अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बख़ैरियत वाफ़ियत होंगे, अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैं फिर आप लोगों के लिए मलिक सफ़दरजद साहब की एक और कहानी लेकर आई हूँ। कहानी का नाम है उक़्दा। और आप लोग लाइक करने में बड़ी कंजूसी करते हैं, करिए ना लाइक, क्यों नहीं करते हैं लाइक? करिए, प्लीज़ करिए। अच्छा, जिन जिन लोगों के कमेंट्स मुझे अक्सर आया करते हाँ, थे, अब नहीं करते हैं वो लोग कमेंट ज़्यादा। हाँ, लेकिन अभी भी आते हैं। विनीता जी के आते हैं कमेंट्स, विनीता सहगल साहिबा के, और कौकब काज़ी के भी आते हैं अक्सर, और शब्बीर भाई के भी आते हैं, शब्बीर हुसैन साहब के। तो आप लोग बस कमेंट्स लिखा करें और मेरी हिम्मत बढ़ाया करें। अक्सर अब तो मैं कभी-कभी जानबूझकर गलती करती हूँ कि कोई मुझे टोके, लेकिन आप लोग टोके, आप लोग नहीं टोक रहे हैं, टोकिए मुझे मैं गलती करूँ तो। तो अच्छा, आप लोग कमेंट्स करिए और क्या कहते हैं, लाइक करिए और शेयर करिए। चलिए कहानी की तरफ आ जाते हैं। शुरू करते हैं कहानी मलिक सफ़दरजद साहब की डायरी से। मैं अपने कमरे में आकर बैठा ही था कि कांस्टेबल सलीम ने आकर इत्तला दी कि कोई मुझसे मिलने आया है। मैंने कोई सवाल पूछे बगैर उस कांस्टेबल से कहा कि ठीक है, जो कोई भी है उसे मेरे पास भेज दो। सलीम अहमद मुझे सैल्यूट करके वापस चला गया। इन दिनों मेरी तैनाती जिला गुजरांवाला के शहरी इलाके में एक थाने में थी, और उस थाने का इंचार्ज संभाले हुए मुझे ज्यादा अरसा नहीं हुआ था। सच्ची बात तो यह है कि मुझे हंगामी बुनियादों पर यहाँ भेजा गया था। मस्कुरा थाने के इंचार्ज फजल महमूद साहब एक पुलिस मुकाबले में शहीद हो गए थे। उन्हीं की जगह भरने के लिए मुझे इस थाने में तैनात किया गया था। जो बंदा मेरे कमरे में दाखिल हुआ, उसकी उम्र का तखमीना मैंने 50 के करीब करीब लगाया। वो माइल बफरबही बदन का मालिक एक पस्ता कामत शख्स था। अपने लिबास और हुलिये से वो साहिब हैसियत और मुतवम्मिल दिखाई देता था। उसने सर पर सफेद टोपी पहन रखी थी और चेहरे से खासा परेशान नजर आता था। मैंने पेशावराना खंदा पेशानी से उसका इस्तकबाल किया और मेज की दूसरी जानिब रखी हुई कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? वो कुर्सी खींचकर मेरे सामने बैठ गया। मेरा नाम जुनैद अली है थानेदार साहब, उसने बोझल आवाज में अपना तारुफ कराते हुए बताया। आमतौर पर लोग मुझे बाबू जुनैद कहते हैं। मैं एक टेक्सटाइल मिल का मालिक हूँ, जो आपके थाने के नजदीक ही जीटी रोड पर वाक़ है। आपसे पहले इस थाने के जो इंचार्ज थे, उनसे मेरी अच्छी दुआ सलाम थी। बहरे कैफ, वो लम्हे भर के लिए मुतवक्किफ हुआ, एक गहरी सांस खारिज की, फिर इन अल्फाज में बात मुकम्मल कर दी। थानेदार साहब, एक परेशानी खींच कर मुझे आपके पास ले आई है। मैं अपने जवान बेटे उबैद अली के लिए सख्त फिक्रमंद हूँ। मैं सीधा होकर बैठ गया और पूछा, आपकी फिक्रमंदी का सबब क्या है और मैं इस सिलसिले में क्या कर सकता हूँ? उबैद कल दोपहर से गायब है, बाबू जुन्नैद ने गुलूगीर आवाज में जवाब दिया। ओह! मैं एक गहरी सांस लेकर रह गया। मेरे इस्तिफसार पर आइंदा 15 मिनट में जुनैद अली ने मुझे जो अफसोसनाक कहानी सुनाई, उसका खुलासा कुछ इस तरह है। गुज़िश्ता रोज़ 10 बजे अक्टूबर की दोपहर उबैद अपने घर से ये कहकर निकला था कि वो इमरान नामी किसी दोस्त से मिलने जा रहा है और 2-3 घंटे में वापस आ जाएगा। लेकिन बदकिस्मती से वो अभी तक लौट कर नहीं आया। बाबू जुनैद के बयान के मुताबिक उसने हर एक जगह पर उबैद को ढूंढ लिया था, जहां उसके जाने के इम्कानात हो सकते थे, लेकिन हर तरफ नाकामी ने उसका इस्तकबाल किया था। हर जानिब से मायूस होने के बाद वो मेरे पास आया था और दरख्वास्त गुजार था कि मैं उबैद की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करने के बाद उसके बेटे को तलाश करूं। बाबू जुनैद, उसकी विपता सुनने के बाद मैंने पूछा, उबैद के दोस्त उसकी गुमशुदगी के बारे में क्या कहते हैं? क्या आपने उनसे बात की है? तनवीर, साजिद, याकूब और फरीद, सबसे मैंने बारी बारी पूछ चुका हूँ थानेदार साहब। उसने रोहान सी आवाज में जवाब दिया। उनमें से कोई भी उबैद के बारे में कुछ नहीं जानता। वो भी हैरान है कि उबैद अचानक कहाँ गायब हो गया है। एक मिनट बाबू जुनैद, मैंने चौंके हुए अंदाज में उसे रुकने के लिए कहा और सवाल किया, कल दोपहर में आप कहाँ थे जब उबैद घर से रवाना हुआ था? मैं अपनी फैक्ट्री में था, उसने बताया। आपकी रिहाइशगाह कहाँ पर है? बागबानपुरा में। जीटी ग्रैंड ट्रंक रोड और बागबानपुरा में अच्छा खासा फासला है। मैंने पुरसोच अंदाज में कहा और पूछा, जब उबैद कल दोपहर में घर से निकला तो उस वक्त वहां और कौन कौन मौजूद था? मेरा मतलब है आपके घर में। मेरी बीवी जाहिदा, उबैद से छोटी बेटी फरजाना कौसर, उसने जवाब दिया। मेरी फैमिली इन्हीं 4 अफराद पर मुश्तमिल है जनाब। थोड़ी देर पहले आप ही ने मुझे बताया है कि घर से निकलते वक्त उबैद ने अपने किसी इमरान नामी दोस्त के पास जाने की बात की थी।
क्या आपने इमरान से पूछताछ की है? इमरान नाम का कोई लड़का उबैद के दोस्तों में शामिल नहीं है थानेदार साहब, बाबू जुनैद ने इंकशाफ अंगेज लहजे में बताया। तनवीर, साजिद, याकूब और फरीद भी इमरान से वाकिफ नहीं है, बल्कि उनका कहना है कि ये नाम उन्होंने पहली बार सुना है। लेकिन आपका बेटा तो इमरान से मुलाकात का कहकर ही घर से निकला था। मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमा कर कुरेदने वाले अंदाज में सवाल किया। क्या ये बात उसने आपकी बीवी से कही है या आपकी बेटी से? और या फिर बैक वक्त दोनों से? उबैद ने अपनी माँ को बताया था जनाब, उसने मोतदिल अंदाज में कहा। जब मेरी बीवी ने उससे पूछा कि इमरान कौन है, पहले तो कभी तुमने उसका जिक्र नहीं किया, तो उबैद ने जवाब दिया कि इमरान चंद दिनों पहले ही उसका दोस्त बना है। वो एक बड़े बाप का बेटा है। वो लोग छच्छर वाली के चौधरी हैं और इमरान के पास अपनी छोटी सी जीप भी है। एक बात जहन में रहे कि जेरे नजर वाकया आज से लगभग 65 साल से पहले का है। उस जमाने में किसी का साहिब कार होना बहुत बड़ी बात समझी जाती थी। कराची और लाहौर जैसे बड़े शहरों में भी गाड़ियों, मोटर कार्स की तादाद को उंगलियों पर बआसानी गिना जा सकता था। गोजरावाला एक छोटा सा शहर शुमार होता था। वहां किसी शख्स के पास अपनी जीप का होना उसकी अमारत की रोशन दलील थी। क्या आपने छच्छर वाली जाकर उस इमरान नामी नौजवान का पता लगाने की कोशिश की है? मैंने बाबू जुनैद से इस्तिफसार किया, ताकि उबैद का कोई सुराग हाथ लग जाता। नहीं जनाब, वो नफी में गर्दन हिलाते हुए बोला। मैंने यही सोचा था कि पहले थाने में उबैद की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करा दूं, उसके बाद छच्छर वाली की तरफ जाऊंगा। वैसे वो लम्हे भर के लिए थमा, फिर उन अल्फाज में बात मुकम्मल कर दी। हम पिछली 3 नस्लों से गुजरांवाला में आबाद है। मैं अच्छी तरह जानता हूँ छच्छर वाले एक छोटा सा नवाही गांव है। वहां कोई बड़ा जमींदार है और ना ही किसी के पास कोई जीप और कार है। हाँ, अलबत्ता ये पता लगाना चाहता था कि क्या उस गांव में इमरान नामी कोई नौजवान रहता है या नहीं। मैं खुद पता लगा लूंगा। आपको इसके लिए फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है बाबूजी, मैंने मोतदिल अंदाज में कहा। एक बात जो मेरी समझ में आ रही है वो ये कि या तो उबैद ने अपनी माँ से गलत बयानी की है और या फिर आपकी बीवी ने दरोगोई से काम लिया है। ये आप ही बता सकते हैं कि इनमें से किसने झूठ का सहारा लिया है। किसी ने भी नहीं, वो दो टोक अंदाज में बोला। हमारी 4 अफराद की मुख्तसर सी फैमिली में कोई भी किसी से झूठ नहीं बोलता थानेदार साहब। हमारे दरमियान एतमाद का रिश्ता कायम है। ये तो खुशी की बात है बाबू जुनैद, मैंने मोतदिल अंदाज में कहा। लेकिन हालात से ये जाहिर हो रहा है कि इमरान नाम का कोई किरदार तो बहरहाल मौजूद है, चाहे इमरान उसका असल नाम हो या नहीं। खैर, लम्हाती तवक्कुफ करके मैंने एक आसूदा सांस खारिज की, फिर इजाफा करते हुए कहा, मैं हर कीमत पर उस इमरान को ढूंढ निकालूंगा, क्योंकि उबैद की बाजियाबी के लिए इमरान का मिलना बहुत जरूरी है। आप मेरी बात समझ रहे हैं ना? जी थानेदार साहब, उसने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। बस आप किसी तरह मेरे बेटे को तलाश करें। हम सब उबैद के लिए बहुत परेशान हैं। इन हम सब में आप मुझे भी शामिल समझे बाबूजी, मैंने तसल्ली आमेज लहजे में कहा। इस तलाश में मुझे आपका भरपूर ताउन चाहिए होगा। क्या आपके पास उबैद की कोई फोटो है? जी, उसकी फोटो आपको मिल जाएगी, लेकिन इस वक्त मेरे पास मौजूद नहीं है, उसने कहा। मैं घर से लाकर आपको दे दूंगा, आज ही किसी वक्त। इस अहमत की जरूरत नहीं, मैंने मोतदिल अंदाज में कहा। मैं आज किसी वक्त आपके दौलत खाने पर हाजिरी दूंगा और उबैद की फोटो भी ले लूंगा। मैं आपकी बीवी जाहिदा साहिबा का बयान कलमबंद करना चाहता हूँ, क्योंकि गुमशुदा उबैद को आखिरी बार उन्होंने ही देखा था, लिहाजा उनके बयान की बहुत ज़्यादा अहमियत है। मैं आपकी बीवी को थाने बुलाना मुनासिब नहीं समझता, इसीलिए मैं घर आने की बात कर रहा हूँ। अलबत्ता मैंने लम्हाती तवक्कुफ करके गहरी नज़र से उसकी तरफ देखा और अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा, आपने उबैद के जिन 4 गहरे दोस्तों का जिक्र किया है, उन्हें मेरे पास लाना आपकी जिम्मेदारी होगी। मेरा इशारा तनवीर, साजिद और याकूब और फरीद की जानिब है। आपने उनसे उबैद के बारे में पूछ लिया है। मैं अपने तरीके से पूछताछ करके उनके बयानात लेना चाहता हूँ। जी, मैं समझ गया, वो जल्दी से इस बात में सर हिलाते हुए बोला। मैं आज दोपहर तक उन्हें आपके पास थाने पहुंचा दूंगा। शाबाश, मैंने सताइशी नज़र से उसकी तरफ देखा और कहा, मैं आपसे ऐसा ही ताउन चाहता हूँ। अब आप मुझे एक सवाल का जवाब दें, खूब अच्छी तरह सोच समझ कर। जी पूछें, वो गहरी संजीदगी से बोला। क्या उबैद का किसी लड़की से कोई मामला तो नहीं चल रहा था? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए इस्तिफसार किया। सवाल ही पैदा नहीं होता जनाब, वो पुरवसूक अंदाज में बोला। 1 साल पहले मैंने उबैद की मंगनी उसकी खाला की बेटी शकीला से कर दी थी। अगले साल मार्च में, यानी 5 माह बाद उसकी शादी है। मैं अच्छी तरह जानता हूँ वो कभी ऐसे चक्करों में नहीं रहा जिसकी तरफ आपने इशारा किया है।
وہ اس وقت 18 سال کا ہے، اس کی ساری زندگی میرے سامنے ہے تھانے دار صاحب۔ کوئی دشمنی وغیرہ؟ میں نے سوالیہ نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ کوئی ایسا شخص جو کسی بھی سبب آپ سے خفا ہو اور آپ سے کوئی پرانا بدلہ لینا چاہتا ہو؟ میرا ایسا کوئی دشمن نہیں ہے جناب، وہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ باقی جہاں تک ناراضگی کی بات ہے تو ایسا ایک بندہ ہے، لیکن وہ اس حد تک نہیں جا سکتا کہ کسی سازش کے تحت میرے بیٹے کو ہی اغوا کروا دے۔ اس بندے کے حدود کا تعین میں خود کر لوں گا بابو جنید، میں نے واشغاف الفاظ میں کہا۔ آپ مجھے اس کی خفگی کی تفصیل سے آگاہ کریں اور باقی کام مجھ پر چھوڑ دیں۔ 2 سال پہلے تک میں رفیق بھائی کے ساتھ ساجھیداری میں کام کرتا تھا، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ رفیق احمد بہت اچھے انسان ہیں۔ گوجرانوالا کے انڈسٹریل ایریا میں یعنی سائٹ میں ان کی رفیق ٹیکسٹائل کے نام سے ایک فیکٹری ہے۔ سالہ سال سے ہمارے درمیان تمام معاملات خوش اسلوبی سے چل رہے تھے، پھر کسی بدخواہ نے ہماری اس پارٹنرشپ کو توڑنے کی کوشش شروع کر دی۔ میں کسی پر الزام نہیں لگاؤں گا کیونکہ میں نہیں جانتا وہ سازشی شخص کون تھا۔ بہرکیف میرے اور رفیق بھائی کے بیچ انبن شروع ہو گئی۔ ہم دونوں کو ایک دوسرے سے شکایت رہنے لگی۔ بالآخر ہم نے فیصلہ کیا کہ ہمیں راضی خوشی الگ ہو جانا چاہیے، اور یہ فیصلہ میرے لیے سود مند ثابت ہوا۔ وہ سانس ہموار کرنے کی غرض سے توقف ہوا اور پھر ان الفاظ میں اضافہ کرتے ہوئے بولا۔ میں نے ادھر جی ٹی روڈ کے کنارے بابو ٹیکسٹائل ملز کے نام سے ریشمی کپڑا تیار کرنے کی فیکٹری لگا لی۔ میری اس فیکٹری میں 25 پاور لومز، کپڑا بننے کی مشینیں، ایک تانا مشین اور ایک نلکیاں بھرنے کی شٹل مشین لگی ہوئی ہے۔ میں اپنی فیکٹری میں سیٹن، پیلس اور سلک وغیرہ بناتا ہوں۔ اللہ کے فضل سے میرا کاروبار ٹھیک ٹھاک چل رہا ہے۔ بولتے بولتے وہ آبدیدہ ہو گیا۔ میں اس کی آنکھوں میں اترنے والی نمی کی وجہ سے بخوبی آگاہ تھا، چنانچہ میں نے تشفی بھرے لہجے میں کہا، بابو جنید، میں آپ کی پریشانی کو اچھی طرح سمجھ رہا ہوں۔ آپ مجھ پر بھروسہ رکھیں۔ سمجھ لیں میں نے ابھی سے عبید کی تلاش کا کام شروع کر دیا ہے اور جلد ہی میں آپ کو بہت بڑی خوشخبری سناؤں گا انشاءاللہ۔ اس نے میرا شکریہ ادا کیا اور سلام کرنے کے بعد تھانے سے رخصت ہو گیا۔ عبید علی 10 اکتوبر کی دوپہر سے لاپتہ تھا، لیکن میرے پاس یہ کیس 11 اکتوبر کی صبح آیا تھا۔ گمشدہ نوجوان کے باپ بابو جنید نے مجھے یہ ابتدائی معلومات فراہم کر دی تھی۔ میں نے بابو جی کو تسلی و تشفی دے کر تھانے سے روانہ کر دیا تھا اور اپنے وعدے کے مطابق اسی وقت عبید کی تلاش کا کام بھی شروع کر دیا تھا۔ اس سلسلے میں نے مندرجہ ذیل قدم اٹھائے تھے۔ سب سے پہلے میں نے کانسٹیبل اکرم خان کو ضروری ہدایت کے ساتھ چھچھر والی بھیجا تھا تاکہ اس پراسرار نوجوان عمران کے بارے میں چھان بین کی جا سکے۔ اکرم خان کی رپورٹ خاصی مایوس کن تھی۔ چھچھر والی میں عمران نام کا کوئی نوجوان نہیں تھا اور نہ ہی وہاں کے کسی رہائشی کے پاس کوئی کار یا جیپ تھی۔ جنید علی نے حسب وعدہ دوپہر کے بعد گمشدہ عبید کے 4 دوستوں کو میرے سامنے حاضر کر دیا تھا۔ ان کی عمر 16 سے 22 سال کے درمیان تھی۔ سب سے چھوٹا یعقوب 16 سال کا تھا اور سب سے بڑے تنویر کی عمر 22 سال تھی۔ علاوہ ازیں فرید 18 سال کا اور ساجد 19 سال کا تھا۔ میں نے باری باری انہیں اپنے کمرے میں بلا کر مختلف سوالات کیے، لیکن ایسی کوئی بات بھی کام کی مجھے معلوم نہ ہو سکی جو عبید کی بازیابی کے حوالے سے کارآمد ثابت ہوتی۔ ان میں سے کوئی بھی کسی عمران سے واقف نہیں تھا، بلکہ وہ سب اس بات کو لے کر حیران اور پریشان تھے کہ عمران نام کا وہ بندہ یکایک کہاں سے نمودار ہو گیا تھا۔ آخر میں ان چاروں کو میں نے ایک ساتھ اپنے پاس بٹھا لیا۔ میں چند لمحات تک ان کے چہروں کے تاثرات کا جائزہ لیتا رہا، پھر قدرے نرم لہجے میں کہا، تم لوگ عمران کو نہیں جانتے، لیکن تمہاری اس ناواقفیت سے حقیقت میں کوئی رد و بدل ممکن نہیں ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ تمہارا دوست کل دوپہر سے غائب ہے۔ ایک پولیس آفیسر ہونے کے ناطے میرا فرض ہے کہ میں گمشدہ عبید کو تلاش کروں، اور یہ کام آپ سب پر بھی لازم ہو چکا ہے۔ آپ لوگ اپنے طور پر عمران کا سراغ لگانے کی کوشش کرو۔ اگر عمران مل گیا تو عبید بھی مل جائے گا۔ میری بات بھیجے میں اتر رہی ہے یا نہیں؟ جی تھانے دار صاحب، تنویر نے اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے کہا، لیکن یہ سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ ہم عبید کی تلاش کا کام کہاں سے شروع کریں۔ آخری بار عبید سے آپ لوگوں کی ملاقات کب ہوئی تھی؟ میں نے پوچھا۔ پرسوں شام میں، ساجد نے جواب دیا۔ ہم اکثر شام میں ہی ملا کرتے تھے۔ کیا آخری ملاقات میں اس نے ایسا کچھ کہا تھا جس سے ظاہر ہوتا تھا کہ آئندہ روز وہ کسی سے ملنے والا ہے؟ نہیں تھانے دار صاحب، فرید نے جواب دیا۔ کیا اس شام وہ کچھ پریشان یا الجھا ہوا نظر آ رہا تھا؟ میں نے باری باری ان سب کے چہروں کی طرف دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ یا اس نے کوئی ایسی بات کی ہو جو سننے میں آپ لوگوں کو عجیب لگی ہو؟ بالکل بھی نہیں، یعقوب نے جواب دیا۔ باقی سب نے بھی نفی میں گردنیں جھٹک دی۔ میں ایک گہری سانس لے کر رہ گیا۔
अगर हम इमरान को थोड़ी देर के लिए एक तरफ रख दें थानेदार साहब, तनवीर ने ठहरे हुए लहजे में कहा, तो ये भी सोचा जा सकता है कि उबैद अपने घर वालों से इमरान से मिलने का बहाना करके निकला हो और उसे कोई हादसा पेश आ गया। तनवीर, तुम्हारी बात में वजन है। मैंने तारीफी नज़र से उसकी तरफ देखा और कहा, अपने जहन को दौड़ाओ और मुझे बताओ कि उबैद की गुमशुदगी के पीछे कौन सा हादसा हो सकता है। जैसा कि कोई एक्सीडेंट, उसने पुरसोच अंदाज में जवाब दिया, या फिर वो किसी राहजन के हत्थे चढ़ गया हो। और ये भी हो सकता है कि किसी ने भारी तावान हासिल करने के लिए उबैद को अगवा कर लिया हो। तनवीर, तुम बिल्कुल पुलिस वालों के अंदाज में सोचते हो। मैंने उसकी बातों में दिलचस्पी लेते हुए तौसीफी अंदाज में कहा, तुम करते क्या हो? ये भी मुमकिन है कि किसी दुश्मन ने हसद और नफरत के जज्बात से मगलूब होकर उबैद को ठिकाने लगा दिया हो। वो अपनी ही धुन में बोलता चला गया। कुछ भी हो सकता है थानेदार साहब। देखो, मेरी बात ध्यान से सुनो। मैंने गहरी संजीदगी से कहा, अगर उबैद का एक्सीडेंट हुआ होता तो वो हादसा देर तक छुपा हुआ नहीं रह सकता था। ये अगवा बराए तावान का मामला भी नहीं लगता, क्योंकि उबैद की गुमशुदगी को लगभग 24 घंटे गुजर चुके हैं, लेकिन ताहाल किसी ने रकम का मुतालबा नहीं किया। इस तरह अगर किसी डाकू या लुटेरे ने उस पर हाथ डाला होता तो अब तक वो जिंदा या मुर्दा हालत में कहीं ना कहीं ज़रूर मिल जाता। बाबू जुनैद ने मुझे बताया है कि उनकी किसी से कोई दुश्मनी वगैरह भी नहीं है। इस तनाजुर में सोचने के लिए एक ही रुख बाकी रह जाता है। मैंने ड्रामाई अंदाज में तवक्कुफ किया और अपनी बात को मुकम्मल करते हुए कहा, हसद और नफरत का जज्बा, इस नौइयत के जज्बात इंतहाई खतरनाक होते हैं। तुम चारों उबैद के सबसे ज्यादा करीब थे, इसलिए तुम्ही को बताना होगा कि उबैद से कौन जलता था और कौन उसे नापसंद करता था। मेरा ध्यान तो नौशहरा रोड की तरफ जा रहा है, तन्वी ने सरसराती हुई आवाज में जवाब दिया। नौशहरा रोड? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। क्या तुम ये कहना चाहते हो कि वहां रहने वाला कोई शख्स उबैद से शदीद नफरत या बेपनाह हसद करता था और उसी नामुराद ने तुम लोगों के दोस्त को गायब किया है, या गायब करवा दिया है, या फिर मौत के घाट उतार दिया है? थानेदार साहब, सच्ची बात तो यह है कि हम में से कोई नहीं जानता उबैद के साथ दरअसल क्या वाकया पेश आया है, तनवीर ने मोतदिल अंदाज में कहा। मैं तो बस इम्कानात की बात कर रहा हूँ सरकार। एक मिनट रुको, मैंने उसकी बात काट कर सवाल किया। बेशक हम इस वक्त उबैद की गुमशुदगी के हवाले से इम्कानात पर गौर कर रहे हैं, लेकिन तुमने खास तौर पर नौशहरा रोड का नाम क्यों लिया? मैं जानना चाहता हूँ कि तुम्हारे जहन में आखिर क्या बात चल रही है। क्या आपको मालूम है कि 5 माह बाद उबैद की शादी डॉक्टर शाकिर अली की बेटी शकीला से होने वाली थी? जवाब देने के बजाय उल्टा उसने मुझसे सवाल कर दिया। हाँ, बाबू जुनैद ने मुझे उस शादी के बारे में बताया है, मैंने इस बात में गर्दन हिलाते हुए कहा। शकीला उबैद की खाला की बेटी है और उसके वालिदैन की इकलौती औलाद। सिर्फ यही नहीं थानेदार साहब, साजिद ने अजीब से लहजे में कहा, शकीला कम उम्र और इंतहाई हसीन और जमील लड़की है और वो लोग नौशहरा रोड पर रहते हैं। डॉक्टर शाकिर अली का क्लिनिक भी उसी इलाके में है। फरीद ने साजिद की बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, मैं समझता हूँ तन्वी ने उस जानिब इशारा किया है। हम इस इम्कान को ज़्यादा नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि नौशहरा रोड का कोई नौजवान शकीला में दिलचस्पी रखता हो और उससे शादी का ख्वाहिशमंद भी हो। बिल्कुल सही, तन्वी ने ताइदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए कहा। मैं उसी जानिब आपकी तवज्जो दिलाना चाहता था थानेदार साहब। ऐन मुमकिन है कि उबैद की पुरस्रार गुमशुदगी के पीछे उसी नौजवान का हाथ हो जो नौशहरा रोड से ताल्लुक़ रखता है और हम जिसका नाम नहीं जानते। अगर नाम नहीं जानते तो फिलफौर ये जानने की कोशिश करो, मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए ताकीदी अंदाज में कहा। आखिर तुम लोग उबैद से अपनी दोस्ती का हक कब निभाओगे तनवीर? मैंने उनमें से सीनियर को उसके नाम से मुखातिब करते हुए कहा, यह काम मैं तुम्हारे जिम्मे लगा रहा हूँ। तुमने जल्द अज जल्द ये पता लगाने की कोशिश करना है कि नौशहरा रोड या उसके गर्दनवाह में कोई शख्स शकीला का उम्मीदवार था या नहीं। मैं समझ गया थानेदार साहब, तनवीर ने पुरअज़्म लहजे में कहा। और तुम तीनों भी अपनी आंखें और कान खुले रखोगे, मैंने बारी बारी साजिद और फरीद और याकूब की तरफ देखते हुए कहा। तुम्हें उबैद की गुमशुदगी के हवाले से जो भी पता चले तुम फौरन आकर मुझे बताना, समझ गए ना? उन्होंने मेरी हिदायत पर अमल करने का यकीन दिलाया। मैं उन्हें रुखसत करने लगा तो तनवीर ने मुझसे कहा, थानेदार साहब, आपके सवाल का जवाब तो रह ही गया। कौन सा सवाल? बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला। आपने मुझसे पूछा था कि मैं क्या करता हूँ। हाँ, मुझे याद आ गया, मैंने कहा। और पूछा? अच्छा, तो फिर बताओ तुम्हारी क्या मसरूफियात हैं? मैं एक काश्तकार अमीर हुसैन का बेटा हूँ, उसने बताया। हमारे पास 5 कले यानी 5 एकड़ ज़रई अराजी है, लेकिन मुझे इस काम से कभी दिलचस्पी नहीं रही। अब्बा जी ने अपनी ज़िंदगी में मुझे खेती बाड़ी सिखाने की बहुत कोशिश की,
مگر ان کی یہ تمنا میں نے پوری نہیں ہونے دی اور اب اس نے ڈرامائی انداز میں توقف کیا، پھر اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوا بولا، اب وہ زمین ایک طرح سے لاوارث پڑی ہے، مجھے زمینداری آتی نہیں اور اگر میں ٹھیکے پر کسی مزارے کو دیتا ہوں تو اس میں سے کچھ حاصل نہیں ہوتا، میرا مطلب ہے گزارا مشکل سے مشکل ہوتا جا رہا ہے۔ تنگ آ کر میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اس قطع اراضی کو فروخت کر کے کوئی ویگن لے لوں اور اسے لاہور اور گوجرانوالا کے درمیان چلانا شروع کر دوں۔ اتفاق سے ڈرائیونگ مجھے آتی ہے اور اس روٹ پر سواریوں کی بھی کوئی کمی نہیں ہے، لیکن اماں کسی طرح نہیں مان رہی ہیں۔ وہ ایک ہی بات پر اڑی ہوئی ہے۔ وہ سانس لینے کے لیے متوقف ہوا تو میں نے پوچھا، تمہاری ماں کس بات پر اڑی ہوئی ہے؟ وہ کہتی ہے، اس نے جواب دیا، تنویر پتر، زمین زمیندار کی ماں ہوتی ہے، اپنی ماں کو بیچنا بڑی شرم کی بات ہے، بس وہ ایسی ہی باتوں سے میرا دماغ خراب کرتی رہتی ہے۔ آپ ہی بتائیں ہم دونوں میں سے کون صحیح ہے؟ کسی حد تک تو تم دونوں ہی صحیح ہو، میں نے گول مول سا جواب دیا۔ میں سمجھا نہیں تھانے دار صاحب، وہ الجھن زدہ نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ دیکھو تنویر، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں وضاحت کرتے ہوئے کہا، عموماً زمین کو ماں ہی کہہ دیا جاتا ہے، اس کے لیے دھرتی ماتا کی ترکیب بھی استعمال ہوتی ہے، لیکن یہ زمین کی اصطلاحی یا مرادی معنی ہے، یعنی زمین کسی کی ماں کی مانند انسانوں کی پرورش کے لیے اپنے اندر سے اناج، پھل، سبزیاں، پانی اور ایسی ہی دیگر ضروری اشیاء مہیا کرتی ہے۔ لیکن ماں کے لغوی اور اصلی معنی انسان کو جنم دینے والی عورت کے ہیں، جو اسے پال پوس کر بڑا کرتی ہے۔ لہٰذا میں نے لمحاتی توقف کر کے گہری سانس خارج کی، پھر ان الفاظ میں اضافہ کر دیا، زرعی اراضی کو بیچنا اگرچہ معیوب سمجھا جاتا ہے، لیکن یہ اپنی ماں کو بیچنا ہرگز نہیں ہے۔ اگر اس عمل کو گناہ یا پھر بے شرمی اور بے غیرتی کا درجہ دے دیا جائے تو پھر زمین کو خریدنا بھی اسی زمرے میں آئے گا، کیونکہ خرید و فروخت کو ایک دوسرے سے الگ نہیں کیا جا سکتا، یہ لازم و ملزوم ہے۔ اگر اپنی ماں یعنی زمین کو فروخت کرنا بری بات ہے تو پھر کسی دوسرے کی ماں یعنی زمین کو خریدنا بھی تو کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ آپ نے میرے دماغ کو روشن کر دیا ہے تھانے دار صاحب، تنویر نے عقیدت بھری نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے کہا اور پوچھا، اس صورتحال میں مجھے کیا کرنا چاہیے؟ میں نے مختصراً جواب دیا، انتظار۔ کس کا انتظار؟ اس نے اضطراری لہجے میں پوچھا۔ عبید کے صحیح سلامت مل جانے کا انتظار، میں نے کہا۔ فی الحال میرا دماغ پوری طرح اس کی بازیابی پر لگا ہوا ہے۔ یہ معاملہ خوش اسلوبی سے نپٹ جائے، اس کے بعد میں خوب اچھی طرح سوچ سمجھ کر تمہیں مشورہ دوں گا۔ تنویر میں اس بات میں گردن ہلائی اور پھر چاروں تھان سے رخصت ہو گئے۔ اسی شام میں نے محلہ باغبان پورا کا دورہ بھی کیا۔ بابو جنید کی بیوی زاہدہ ایک روایتی قسم کی گھریلو عورت تھی۔ بیٹے کی پراسرار گمشدگی نے زاہدہ بیوی کو توڑ کر رکھ دیا تھا۔ عبید 18 سال کا ایک قد آور خوبرو اور غبرو جوان تھا، اور سب سے اہم بات یہ تھی کہ اگلے سال مارچ میں اس کی شادی ہونے والی تھی۔ گویا بابو جنید کے گھر کی خوشیوں کو کسی بدخواہ کی نظر لگ گئی تھی۔ میں نے 15-20 منٹ تک زاہدہ بی بی سے پوچھ تاچھ کی، لیکن اس انٹرویو کا کچھ حاصل سامنے نہ آیا۔ زاہدہ نے مجھے وہی معلومات فراہم کی جو صبح بابو جنید کی زبانی میرے علم میں آ چکی تھی۔ بابو جنید کے اشارے پر زاہدہ میرے لیے کھانے پینے کا بندوبست کرنے گئی تو میں نے جنید علی سے سوال کیا، بابو جی، کیا عبید کے سسرال والوں کی طرف سے کوئی آیا تھا؟ جی بالکل، اس نے اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بتایا۔ وہ لوگ، میرا مطلب ہے ڈاکٹر شاکر علی اور اس کی بیوی یعنی زاہدہ کی چھوٹی بہن خالدہ، کل شام میں اور آج دن میں آئے تھے اور کافی دیر تک ہمارے پاس بیٹھ کر گئے ہیں۔ عبید کی پراسرار گمشدگی کے بارے میں وہ کیا کہتے ہیں؟ میں نے ان کے چہرے پر نگاہ جماتے ہوئے استفسار کیا۔ وہ بیچارے کیا کہیں گے تھانے دار صاحب، وہ ایک ٹھنڈی سانس لیتے ہوئے آزردہ لہجے میں بولا۔ ہماری طرح وہ بھی بہت پریشان ہیں۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا کہ عبید اچانک کہاں غائب ہو گیا ہے۔ وہ لڑکی والے ہیں جناب، ان کا فکر مند ہونا تو بنتا ہے۔ 5 ماہ کے بعد جس لڑکے کی بارات ان کے گھر جانے والی تھی، وہ حیرت انگیز طور پر لاپتہ ہو گیا ہے۔ بولتے بولتے اس کی آواز بھر آ گئی۔ چند لمحات گمبھیر خاموشی کے بعد میں نے نپے تلے الفاظ میں کہا، بابو جی، میں آپ سے ایک انتہائی ذاتی نوعیت کا سوال پوچھنا چاہتا ہوں، اگر آپ برا نہ منائیں تو۔ سمجھ لیں یہ ایک تفتیش کا ایک حصہ ہے، وہ تفتیش جس کی انگلی پکڑ کر میں آپ کے گمشدہ بیٹے تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اس نے امید بھری نظر سے میری طرف دیکھا اور اداس لہجے میں کہا، آپ مجھ سے ہر قسم کا سوال پوچھ سکتے ہیں جناب۔ آج صبح تھانے میں آپ نے مجھے بتایا تھا کہ 1 سال پہلے عبید اور شکیلہ کی منگنی کر دی گئی تھی۔ میں نے تنویر کے بیان کردہ خدشے کی روشنی میں بابو جنید سے سوال کیا، کیا شکیلہ کی منگنی سے پہلے یا بعد میں اس کے لیے کسی اور لڑکے کا رشتہ بھی آیا تھا؟ اس نے چونک کر میری طرف دیکھا۔
یہ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں تھاनेदार साहब؟ उसने कुरेदने वाले अंदाज में इस्तिफसार किया। क्या इस बात का उबैद की गुमशुदगी से कोई ताल्लुक निकलता है? बाबूजी, पुलिस की तफ्तीश की गाड़ी शक के पेट्रोल पर चलती है। मैंने तनवीर का जिक्र किए बगैर उसकी आंखों में देखते हुए मुतदिल अंदाज में कहा, इसलिए मुझे केस के गर्द नवाह में भी हर छोटी बड़ी चीज़ पर निगाह रखनी पड़ती है। अगर जवाब देने में आपको कोई कबाहत महसूस हो रही है तो फिर मैं अपना सवाल वापस लेता हूँ। कोई कबाहत या परेशानी नहीं है जनाब, वो पूरे एतमाद लहजे में बोला। मैं हर सूरत में उबैद को अपने सामने जिंदा और सही सलामत देखना चाहता हूँ, और उसके लिए आप मुझसे जिस चीज़ का भी ताउन चाहेंगे वो मैं ज़रूर करूँगा। बाकी आपने मुझसे जो सवाल किया है, वो सांस हमवार करने की गर्ज से थमा, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा, इसका जवाब ये है कि उबैद की मंगनी से पहले शकीला के लिए एजाज अहमद नाम के एक बंदे का रिश्ता आया था। एजाज का बाप सरफराज एक मेडिकल स्टोर चलाता है, और ये स्टोर शकीला के बाप डॉक्टर शाकिर अली के क्लिनिक के नज़दीक ही है। शाकिर अली ने इस रिश्ते से साफ इनकार कर दिया था। इस इनकार का सबब क्या था? मैंने दिलचस्पी भरे लहजे में इस्तिफसार किया। क्या एजाज अहमद में कोई बड़ी बुराई है या खराबी थी? ऐसी कोई बात नहीं है थानेदार साहब, उसने ठोस अंदाज में जवाब दिया। एजाज अहमद का रिश्ता रद्द करने की दो वजह हैं, और दोनों भी बुनियादी वजह हैं। नंबर एक, खालदा ने अपनी बड़ी बहन यानी मेरी बीवी जाहिदा से वायदा किया था कि वो अपनी बेटी का रिश्ता मेरे बेटे को देगी। नंबर दो, एजाज शकीला से 8-9 साल उम्र में बड़ा था। बाबू की वजाहत के बाद मैं एक गहरी सांस लेकर रह गया और सरसरी अंदाज में पूछा, आजकल एजाज क्या कर रहा है? वही पुराना काम, उसने बताया। वो मेडिकल स्टोर में अपने बाप सरफराज का हाथ बटाता है। और हाँ, उसने चौंके हुए अंदाज में तवक्कुफ किया, फिर इंकिशाफ अंगेज लहजे में अजाफा कर दिया। उबैद की मंगनी के 2 माह बाद एजाज ने अपनी चचाजाद से शादी कर ली थी। एक आध माह में वो बाप बनने वाला है। बाबू जुनैद के वाज़ेह जवाब ने एजाज अहमद को मेरी निगाह में कहीं और लाकर खड़ा किया था। अब वो मेरे शक के दायरे से बाहर निकल गया था। एजाज की बीवी किसी बच्चे को जन्म देने वाली थी। इन हालात में ये सोचना कि उसने किसी हसद या बुग़्ज़ में उबैद को कहीं गायब कर दिया होगा, किसी भी तौर पर मुनासिब और जायज़ नहीं था। मैंने एजाज अहमद के नाम पर काटी लगाई, बाबूजी की खातिर मदारत का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया और वापस आ गया। आइंदा रोज़ यानी 12 अक्टूबर की दोपहर बिल्ली थैले से बाहर निकल आई। मैं थाने में बैठा रोज़मर्रा के काम निपटा रहा था कि बाबू जुनैद एक पर्चे के साथ मेरे पास आ गया है। ये देखे थानेदार साहब, उसने मस्कुरा पर्चा मेरी जानिब बढ़ाते हुए परेशान लहजे में कहा। इमरान ने 5,000 रुपये का मुतालबा किया है। बाबू जुनैद की बात सुनकर मैं चौंक गया और उसके हाथ से वो पर्चा ले लिया। मैंने तयशुदा पर्चे को खोलकर पढ़ा। उस पर तहरीर मुख्तसर सा धमकी आमेज पैगाम कुछ इस तरह था, बाबूजी, अगर अपने बेटे को जिंदा देखना चाहते हो तो आज मगरिब और इशा के दरमियान 5,000 रुपये लेकर कन्हैया लाल बाग में आ जाओ। मैं जानता हूँ तुमने अपने बेटे की गुमशुदगी के बारे में थाने में जाकर रिपोर्ट दर्ज करा दी है। बस इतनी फुर्ती काफ़ी है, इससे ज़्यादा होशियारी मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। अगर तुमने कोई चालाकी दिखाने की कोशिश में इस खत को पुलिस के हवाले कर दिया और उसके नतीजे में थानेदार ने किसी किस्म की कार्रवाई करने का मंसूबा बनाया, तो फिर अपने लख्ती जिगर को हमेशा के लिए भूल जाना। मैं आज सूरज गुरूब होने के बाद कन्हैया लाल बाग में तुम्हारा इंतज़ार करूँगा। बिल्कुल अकेले आना और 5,000 रुपये भी साथ लाना। इमरान। मैंने अगवाकार के तावानी मुतालबे को सादा और सीधा करके आपकी खिदमत में पेश किया है, ताकि आप लोगों को समझने में आसानी रहे, वरना उसकी तहरीर शिकस्ता और बयान जाहिलाना था। वो बहुत ही कम पढ़ा लिखा लगता था। थानेदार साहब, इमरान ने इस खत में मुझे ताकीद की है कि पुलिस से हरगिज़ राब्ता नहीं करना, और मैं सीधा आपके पास आ गया हूँ। वो सरासीमा नज़र से मेरी तरफ देखते हुए बोला, मुझे नहीं मालूम कि मैंने गलत किया है या सही। अब उबैद की ज़िंदगी आपके हाथ में है। मैंने एक कांस्टेबल को कमरे में बुलाकर बाबू जुनैद के लिए पानी लाने का हुक्म दिया और उसकी जानिब मुतवज्जा होते हुए कहा, बाबूजी, मेरी बात ध्यान से सुने। वो हमतन गोश हो गया। एक चीज़ अच्छी तरह जहन नशीन कर लें कि अल्लाह ताला ने 6 मामलात को कुल्ली तौर पर अपने हाथ में रखा हुआ है। मैंने उसके चेहरे पर निगाह जमा कर कहा, वैसे तो कायनात का छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा हर मामला पाक परवरदिगार की मर्जी और इजाज़त का मोहताज है, लेकिन मैं आपको जिन 6 चीज़ों के बारे में बताना चाह रहा हूँ, उनको करने या रोकने में इंसान मुकम्मल तौर पर बेबस और बेइख्तियार है। और वो 6 चीज़ें ये हैं। ज़रा देर को रुककर मैंने एक गहरी सांस ली, फिर उन अल्फाज में इजाफा कर दिया, ज़िंदगी, मौत, इज़्ज़त, ज़िल्लत, रिस्क और औलाद।
इस दौरान में कांस्टेबल ने पानी से भरा हुआ एक ग्लास लाकर बाबू जुनैद के सामने रख दिया था। मेरे कहने पर उसने आधे से ज्यादा ग्लास पानी अपने मैदे में उतार लिया और उम्मीद भरी सवालिया नजर से मुझे देखने लगा। उबैद की, आपकी, मेरी और हम सब की जिंदगी सिर्फ और सिर्फ रब ताला के हाथ में है बाबूजी, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। अगवा का मुतालबा सुनकर आप मेरे पास दौड़े चले आए। आपने बहुत अच्छा किया, आगे के मामलात मैं खुद देख लूंगा। उबैद को इमरान के चुंगल से निकालकर बहिफाजत आप तक पहुंचाना मेरी जिम्मेदारी है, लेकिन इस सिलसिले में कोई भी अमली कदम उठाने से पहले मुझे चंद सवालात के सीधे और खरे जवाब चाहिए, और ये जवाब आपको ही देना होंगे। आप पूछे जनाब, वो जल्दी से बोला। मैं आपके हर सवाल का जवाब दूंगा। अगवा के मुतालबे वाला ये खत आपको कहाँ से मिला? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए इस्तिफसार किया। अपनी फैक्ट्री में से। मैं समझा नहीं, मैंने उलझन ज़दा लहजे में कहा। मैंने फैक्ट्री के इब्तिदाई हिस्से में गेट के साथ ही एक कमरे में अपना ऑफिस बना रखा है, वो वजाहत करते हुए बोला। आज सुबह जब मैं फैक्ट्री पहुंचा तो ये खत मेरी मेज़ पर रखा हुआ था। क्या आपने मालूम करने की कोशिश नहीं की ये खत आपकी मेज़ पर किसने रखा है? जी, मैंने अपने चपरासी से इस बारे में पूछा था। उसने बताया, मुनीर हुसैन नामी एक अधेड़ उम्र बंदे को मैंने अपने ऑफिस की सफाई और ऊपर के छोटे मोटे काम के लिए रखा हुआ है। उसी ने मुझे बताया कि मेरी आमद से पहले एक 9 उम्र लड़का ये खत देकर गया था, और उसने ये भी कहा था कि इमरान ने बाबूजी के लिए दिया है। क्या आपका मुलाजिम उस 9 उम्र लड़के को जानता है? मैंने पूछा। वो वजाहत करते हुए बोला, मैं मुनीर हुसैन की बात कर रहा हूँ। वो नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला, नहीं थानेदार साहब, मुनीर ने उस लड़के को कभी पहले नहीं देखा। जीटी रोड के दोनों जारी मुख्तलिफ चीज़ें तैयार करने वाली फैक्ट्रियाँ हैं। उन कारखानों के उकब में ज़्यादातर खेत ही नज़र आते हैं, और कहीं इक्का दुक्का छोटे मोटे मोहल्ले भी आबाद हैं। हो सकता है वो लड़का ऐसे ही किसी मोहल्ले में रहता हो। क्या फैक्ट्री में काम करने वाले दीगर कारीगरों को भी पता था कि आप आज लाजिमन फैक्ट्री में आएंगे? मैं हफ्तावार तातील के अलावा छुट्टी नहीं करता जनाब, उसने बताया। सिर्फ जुमे के रोज़ मेरी फैक्ट्री बंद होती है। एक बात अच्छी तरह समझ में आ गई है कि अगवा ने आपके मामूलात पर गहरी नज़र रखी हुई है, मैंने पुरसोच अंदाज में कहा। उसे मालूम है कि आपने उबैद की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज करा दी है। वो जानता है कि आज आप फैक्ट्री ज़रूर आएंगे, इसलिए उसने आपके आने से पहले ये ख़त आपके ऑफिस में पहुंचा दिया। वो इमरान है या कोई और, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे हर हाल में उस बदबख्त से निपटना है और आपके बेटे को जिंदा सलामत वापस लाना है। अगर वो मरदूद इतना ही बाखबर है तो उसे ये भी पता चल गया होगा कि मैं आपसे मिलने थाने आया हुआ हूँ, उसने खौफजदा नज़र से मुझे देखते हुए कहा। कहीं वो गुस्से में आकर उबैद को कोई नुकसान तो नहीं पहुंचाएगा? इमरान या जो कोई भी है वो, उसने एक भारी रकम के लिए आपके बेटे को अगवा किया है, मैंने तसल्ली आमेज लहजे में कहा। जब तक 5,000 रुपये उसके हाथ नहीं लग जाते वो उबैद को जिंदा और सलामत रखने पर मजबूर है। आपको हिम्मत और हौसले से काम लेना होगा। मैं भी उसी वक्त आपकी मदद कर सकूंगा जब आप जुरात और बहादुरी का मुजाहरा करेंगे। मेरी बात समझ में आ रही है ना? मैंने 5,000 रुपये के लिए भारी रकम के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं। मेरी इस बात पर यकीनन आप लोगों को हंसी आ रही होगी, क्योंकि आजकल 5,000 रुपये तो किसी प्राइवेट अस्पताल का डॉक्टर अपनी फीस के मद में आपसे वसूल कर लेता है। लेकिन ये आज का नहीं बल्कि 65 साल पहले का वाक़या है, जब सोना 80 या 70 रुपये का तोला हुआ करता था। इस हिसाब से अगवाकार ने बाबू जुन्ने से कमोबेश 1 किलोग्राम सोने का मुतालबा कर दिया था। अगर दौरे हाजिर पर निगाह डालें तो इन दिनों सोना 30,000 रुपये 1 ग्राम फरोख्त हो रहा है, यानी 1 तोले की कीमत तकरीबन 3.5 लाख रुपए बनती है, और 1 किलोग्राम सोना आज की तारीख में 3 करोड़ रुपए के आसपास बैठता है। आपने अपने बड़े बूढ़ों को अक्सर कहते सुना होगा कि उनके ज़माने में एक गरीब इंसान की ज़िंदगी भी खुशहाल हुआ करती थी, क्योंकि एक मजदूर पेशा शख्स को माहाना 60 से 80 रुपए के दरमियान तनख्वाह मिलती थी, यानी कमोबेश 10 ग्राम सोने के बराबर। अगर आज भी कम अज कम तनख्वाह 10 ग्राम सोने के बराबर मुकर्रर कर दी जाए तो एक आदमी मजदूर को माहाना 35,000 रुपये नहीं बल्कि लगभग 3-3.5 लाख रुपए मिलने लगेंगे, जिसके बाद शादमानी और खुशहाली उसकी ज़िंदगी में साया फिगन हो जाएगी। जी थानेदार साहब, आपकी बात मेरे दिल को लग रही है, उसने इस्बात में गर्दन हिलाते हुए जवाब दिया। मैं आपकी नसीहत पर अमल करते हुए दिलेरी से काम लूँगा। आप मुझे बताएं आगे क्या करना है? क्या आप शाम से पहले 5,000 रुपये का बंदोबस्त कर सकते हैं? मैंने संजीदा लहजे में दरियाफ्त किया। हाँ, कर लूँगा, उसने बड़े एतमाद से कहा।
तब तो ठीक है, मैंने इत्मीनान भरे लहजे में कहा। अब आप मेरी बात तवज्जो से सुने कि आपको आगे क्या करना है। वो जी जान से मेरी तरफ मुतवज्जा हो गया। कन्हैया लाल बाग रोड, खर रोड सड़क पर रेलवे फाटक के नज़दीक वाक़ था। किसी ज़माने में जीटी रोड से निकलने वाला एक कच्चा रास्ता रेलवे ट्रैक को अबूर करने के बाद नहर अपरे जनाब के पार पपलीवाला तक जाता था। उस सड़क पर घोड़ों की रेस हुआ करती थी। इसीलिए उस रेस कोर्स को सादा अल्फाज में घुड़दौड़ सड़क कहा जाता था। आजकल यही रास्ता कच्चा एमनाबाद रोड कहलाता है। उस वक्त तक सूरज गुरूब हो चुका था। ये 12 अक्टूबर की शाम थी। मैं कन्हैया लाल बाग के अंदर एक चौड़े तने वाले दरख्त के पीछे मौजूद था। मेरे अमले के 3 जांबाज हवलदार नासिर शाह, कांस्टेबल वहीद और कांस्टेबल अकरम खान भी अंधेरे की ओट में पोजीशन संभाले एकदम चाक और चौबंद खड़े थे। आज दिन ही में मैंने बाग के माली चाचा खुशियां से मिलकर अगवाकार इमरान को छापने का पक्का बंदोबस्त कर लिया था। इमरान ने मगरिब और इशा के दरमियान बाबूजी को मुबल्लिग 5,000 रुपए के साथ मस्कुरा बाग में आने को कहा था। उसने अपने खत में इस बात की वजाहत नहीं की थी कि 5,000 रुपए वसूल करने के बाद वो कब और कैसे मुगवी उबैद को उसके बाप के हवाले करेगा। बहरे कैफ मैंने बाबू जुनैद को सख्ती से ये हिदायत कर दी थी कि वो अंधेरा होने से पहले बाग के अंदर कदम नहीं रखेगा। मैंने सहपहरी में अपने अमले के साथ बाग के अंदर इमरान को घेरने के हवाले से तमाम इंतजामात मुकम्मल किए थे। इस सिलसिले में माली खुशियां का ताउन हमें हासिल था। जब तारिकी ने हर शय को अपनी पैरों के नीचे छुपा लिया, तो मैंने बाग के बैरूनी हिस्से में घुड़दौड़ सड़क पर एक टांगे की मखसूस आवाज़ सुनी। मुझे ये समझने में कोई दिक्कत या दुश्वारी महसूस नहीं हुई कि बाबू जुनैद 5,000 रुपए के साथ वहां पहुंच गया था। मेरे इस यकीन का सबब ये था कि टांगे की आवाज़ के साथ ही किसी बूढ़े इंसान के खांसने की आवाज़ भी मेरी समाज से टकराई थी। ये एक तरह का कोड वर्ड था जो मेरे और बाबू जुनैद के दरमियान तय पाया था। उसे वक्फे-वक्फे से खांसना था और मुझे अपनी पोजीशन से आगाह करना था। मैंने अपने साथ आने वाले थाने के अमले को भी सारी सूरत हाल से आगाह कर रखा था। लिहाजा हम सब बिल्ली के मानिंद दबे पांव आहिस्तगी बाबू जुनैद की तरफ बढ़ने लगे। हम किसी एक मुकाम पर जमा नहीं थे। हमारी पोजीशंस को देखकर ये कहा जा सकता था कि थोड़ा फासला रखकर हमने एक तरह से बाबू जुनैद को अपने नरगे में ले रखा था। ये हिकमत अमली इस बात को जहन में रखकर तरतीब दी गई थी कि बाबू जुनैद से तावान की रकम मुबल्लिग 5,000 रुपए वसूल करने के लिए इमरान को उसके करीब आना पड़ता और जाहिर है इस मौके पर उन दोनों के दरमियान मुकालमा भी होता। रकम इमरान के हवाले करने के बाद बाबू जुनैद अपने बेटे के बारे में लाजमी सवाल करता। तो उबैद को कब और कहाँ उसके सुपुर्द करेगा, वगैरह वगैरह। बस हम इस सुनहरी मौके के इंतजार में थे। बाबू जुनैद की मसनूई खासी अंधेरे में उसकी लोकेशन का पता तो दे रही थी, लेकिन इमरान की आमद का दूर दूर तक नामो निशान सुनाई या दिखाई नहीं दे रहा था। हम चौकन्ना हर किस्म की हंगामी कार्रवाई के लिए तैयार थे। एक मखसूस और महदूद फासले पर जाकर हम रुक गए थे और बेताबी से अपने एक्शन में आने का इंतजार कर रहे थे। हमारा ये इंतजार तूल पकड़ने लगा। अब एक एक पल गुजारना मुश्किल हो रहा था। धड़कनें बेतरतीब और सांसें सुबुक रूई से हो गई थी। वो आसाब शिकन लम्हात थे। ऐसा महसूस हो रहा था कि दिल सीने का पिंजरा तोड़कर बाहर निकल आएगा। फिर किसी नज़दीकी मस्जिद से इशा की अज़ान होने लगी। मुबैना अगवाकार इमरान ने मगरिब और इशा के दरमियान बाबू जुनैद को कन्हैया लाल बाग में पहुंचने के लिए कहा था, जिसका वाज़ेह मतलब यही था कि उसी दौरान में वो खुद भी रकम की वसूली के लिए वहां आएगा। लेकिन मुकर्ररा वक्त गुजर जाने के बावजूद भी उसकी आमद के आसार नजर नहीं आ रहे थे। मैंने मजीद 15 मिनट तक इंतजार किया। उसके बाद बाबूजी के पास चला गया। थानेदार साहब, वो तो कमीना आया ही नहीं। मुझ पर निगाह पड़ते ही उसने इज़्तिरारी लहजे में कहा, हाँ, आप ठीक कह रहे हैं। मैंने इस्बात में गर्दन हिला दी। अगर वो बाग के अंदर कदम रखता या बाहर कहीं मौजूद होता तो हमारी निगाह से नहीं बच सकता था। मैं उबैद के लिए बहुत फिक्रमंद हूँ थानेदार साहब। वो रोहान सी आवाज में बोला। बार बार मेरा ध्यान एक ही तरफ जा रहा है। मैंने चौंके हुए लहजे में इस्तिफसार किया, किस तरफ? कहीं इमरान को ये तो पता नहीं चल गया कि मैंने उसे गिरफ्तार कराने के लिए पुलिस की मदद ली है? वो अपने खदशात का इजहार करते हुए बोला, इसीलिए वो यहाँ नहीं आया। आपकी बात में वजन तो है बाबूजी, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। आपके ख्याल के मुताबिक वो ये जान गया था कि अगर उसने बाग में आपसे मिलने की कोशिश की तो उसकी गिरफ्तारी पक्की है। लेकिन इस मामले का एक दूसरा पहलू भी है।
मैं लम्हे भर के लिए रुका, एक गहरी सांस ली, फिर अपनी सोच को आगे बढ़ाते हुए कहा, ऐन मुमकिन है कि वो ये देखना चाहता हो कि आप उसका मुतालबा पूरा करने के लिए यहाँ आते हैं या नहीं। और इस अम्र की तस्दीक के लिए उसका बाग के अंदर कदम रखना ज़रूरी नहीं था। कन्हैया लाल बाग तक पहुँचने के लिए आपके पास एक ही रास्ता था, यानी आप जीटी रोड से घुड़दौड़ सड़क पर मुड़ते और रेलवे फाटक को अबूर करके कन्हैया लाल बाग में आ जाते। क्या मैं गलत कह रहा हूँ बाबूजी? नहीं जनाब, आप बजा फरमा रहे हैं, वो ताइदी अंदाज में सर हिलाते हुए बोला। मैं उसी रूट को इख्तियार करके यहाँ पहुँचा हूँ। अगर मेरी थ्योरी दुरुस्त है तो इमरान रेलवे फाटक के आसपास कहीं मौजूद था। उसने आपको यहाँ देखकर अपनी तसल्ली कर ली कि आप उसकी हिदायत पर मन वन अमल कर रहे हैं। मैंने मुतदिल अंदाज में कहा, अब वो बहुत जल्द आपसे दोबारा राब्ता कायम करेगा और 5,000 रुपए की वसूली के लिए वो आपको किसी और जगह बुलाएगा। अल्लाह आपकी जुबान मुबारक करे थानेदार साहब। वो एक तवील और आसूदा सांस खारिज करते हुए बोला, हमने इस केस का एक रोशन पहलू उजागर किया है, लेकिन हम इस इम्कान को यकसर नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि वो पुलिस की मौजूदगी के बास यहाँ नहीं आया। उसे किसी तरह पता चल गया था कि मैंने उसे पकड़वाने के लिए पुलिस की मदद ली है। आप जिस अंदेशे का इजहार कर रहे हैं वो कहने और सुनने में बहुत आसान लगता है, लेकिन उसके अंदर एक राज की बात छुपी हुई है। उसने तुरंत सवाल किया, कौन सी राज की बात? अगर इमरान ये जान गया था कि उसे घेरने के लिए पुलिस पहले से कन्हैया लाल बाग में घात लगाए बैठी है, तो फिर हमें सबसे पहले ये सोचना होगा कि ये इत्तला इमरान तक किसने पहुंचाई है। मैंने सपाट आवाज़ में कहा, ये बात तो मेरे और आपके दरमियान तय थी। मैं और आप, मेरे थाने का अमला तो इस प्रोग्राम को लीक नहीं कर सकता। क्या आपने किसी से पुलिस की कार्रवाई का जिक्र किया था? नहीं। हाँ, उसने उलझनदार लहजे में जवाब दिया। हाँ या नहीं? मैंने कदरे सख्त लहजे में इस्तफसार किया। मैंने अपनी बीवी और बेटी को इस बारे में बताया था, उसने कहा। वो दोनों ये घटिया काम नहीं कर सकती कि हमारे प्रोग्राम के बारे में अगवाकार को बता दें। मैंने दो टोक अंदाज में कहा, बुनियादी बात ये कि वो इमरान से राब्ते में नहीं है। आप अपने जहन पर दबाव डालकर याद करने की कोशिश करें कि बीवी और बेटी के अलावा आपने और किस से हमारी इस मिशन का जिक्र किया था। हाँ, मुझे याद आया, वो अपनी पेशानी पे हाथ मारते हुए बोला। आज से पहर में उबैद के चारों दोस्त तनवीर, साजिद, याकूब और फरीद मेरे पास आए थे। वो लोग उबैद की पुरस्रार गुमशुदगी को लेकर बहुत परेशान थे। वो खुद भी उबैद को हर मुमकिन जगह पर तलाश करने की तगोदो में लगे हुए थे। मैं जानता हूँ वो चारों उबैद के सच्चे और हमदर्द दोस्त हैं। उनकी ज़हनी हालत और उबैद के लिए फ़िक्रमंदी को देखकर मैंने उन्हें बता दिया था कि मैंने कता कलामी करते हुए पूछा, क्या बता दिया था आपने? यही कि आज रात इमरान मुझसे सौदेबाजी करने के लिए कन्हैया लाल बाग में आएगा। उसने बताया वो मुझसे अपनी मतलूबा रकम लेकर उबैद को मेरे हवाले कर देगा। उन्होंने कहा है कि मैं अकेला बाग में न जाऊं। इससे मेरी और उबैद की जान को ख़तरा हो सकता है। वो चारों भी मेरे साथ यहाँ आना चाहते थे, लेकिन मैंने ये कहकर साफ मना कर दिया कि मेरी और उबैद की हिफाजत के लिए थानेदार और दीगर पुलिस एहलकार वहाँ बाग में मौजूद होंगे। ये सुनकर वो चारों मुतमईन हो गए। उसके बाद उन्होंने मेरे साथ आने की ज़िद नहीं की। ये आपने अच्छा नहीं किया बाबूजी, मैंने खुफगी आमेज़ अंदाज में कहा। वो चारों आपकी नज़र में चाहे कितने ही काबिल एतमाद क्यों ना हो, लेकिन राज तो राज ही होता है। उन्हें हमारी इस कार्रवाई के बारे में बताने की कोई ज़रूरत नहीं थी। आपका ये अमल मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। मेरी एक बात अपने भेजे में बैठा लें। लम्हाती तवक्कुफ़ करके मैंने एक बोझल सांस खारिज की, फिर इन अल्फाज में अपनी बात मुकम्मल कर दी। इंसान धोखा वहीं खाता है जहाँ पर उसे अंधा एतमाद होता है। मुझसे गलती हो गई थानेदार साहब, वो नदामत आमेज़ लहजे में बोला। मुझे माफ़ कर दे जनाब। ठीक है, मैं आपकी इस बद एहतियाती को नज़रअंदाज करता हूँ, मैंने मुतदिल अंदाज में कहा। उम्मीद है आप आइंदा मुझे शिकायत का कोई मौका नहीं देंगे। मैं वादा करता हूँ फिर कभी आपकी हिदायत से एक सूत इधर उधर नहीं जाऊँगा, वो पुरअज़्म लहजे में बोला। मैंने ठोस अंदाज में कहा, इसी में आपकी और आपके बेटे की भलाई है, और इस बात का यकीन रखिए कि मैं उबैद को हर सूरत बाजियाब करके सही सलामत आप तक पहुँचाऊँगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया थानेदार साहब, उसने तशक्कुराना अंदाज में कहा। मैं ये आपका एहसान ज़िंदगी भर याद रखूँगा। मैं ये सारी दौड़ धूप आप पर कोई एहसान करने के लिए नहीं कर रहा हूँ बाबूजी, मैंने वाशगाफ अल्फाज में कहा। एक थाना इंचार्ज होने के नाते ये सब कुछ मुझ पर फ़र्ज़ है। मैं तो कानूनी तकाज़े पूरे करने के लिए अपनी ड्यूटी कर रहा हूँ। वो एहतराम भरी नज़र से मुझे देखने लगा।
اب کنہیا لال باغ میں مزید رکنے کا کوئی مطلب نہیں تھا، لہٰذا میں نے حوالدار ناصر شاہ اور کانسٹیبل وحید چودھری کو بابو جی کی حفاظت کے خیال سے تانگے پر سوار کروا دیا تاکہ وہ اسے محفوظ انداز میں باغبان پورا اس کے گھر پہنچا دے۔ بابو جنید کے پاس ایک تگڑی رقم تھی۔ میں اس بات کے امکانات کو قطعاً نظر انداز نہیں کر سکتا تھا کہ عمران یا کوئی اور راہزن اسے لوٹنے کے لیے اس پر ایک بھرپور اور جان لیوا حملہ کر سکتا تھا۔ ان کا تانگا وہاں سے روانہ ہونے لگا تو میں اور کانسٹیبل اکرم خان بھی اس پر سوار ہو گئے۔ میرا تھانہ راستے میں ہی جی ٹی روڈ کے کنارے پر لاری اڈے کے نزدیک واقع تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں اور اکرم خان تھانے پہنچ گئے تھے۔ میں نے سب سے پہلے عشاء کی نماز ادا کی، پھر کھانا کھایا، اس کے بعد آرام کرنے کے لیے اپنے کمرے میں چلا گیا جو تھانے کے پچھواڑے چار دیواری کے اندر بنا ہوا تھا۔ اس رات کافی دیر تک مجھے نیند نہیں آئی۔ عبید کی پراسرار اور حیرت انگیز گمشدگی والے معاملے نے مجھے بری طرح بے چین کر رکھا تھا۔ اگرچہ اس کے اغوا کار کا نام سامنے آ چکا تھا اور بندے نے لاپتہ نوجوان کے باپ سے ایک تگڑی رقم کا مطالبہ بھی کر دیا تھا، لیکن پتہ نہیں کیوں مجھے یہ معاملہ خاصا پیچیدہ نظر آ رہا تھا۔ عمران نامی وہ مبینہ اغوا کار جس بے فکری سے اس کیس کو ڈیل کر رہا تھا، اس سے ایک بات میری سمجھ میں آ رہی تھی، یا تو وہ کوئی بہت ہی کہنہ مشق مجرم تھا اور یا تو پھر وہ گھر کا بھیتی تھا۔ اسی لیے وہ بابو جی کے عادات، مزاج، مالی حیثیت اور معمولات سے بخوبی واقف تھا، جس کی وجہ سے وہ یہ خطرناک کھیل بڑے اعتماد کے ساتھ کھیل رہا تھا۔ گزشتہ روز میں نے مغوی عبید علی کے گھر جا کر اس کی ایک فوٹو حاصل کر لی تھی۔ میں نے مذکورہ فوٹو کو نکال کر اس کے چہرے پر نگاہ جما دی۔ عبید کی آنکھیں روشن اور چہرے کے خال و خط سے وجاہت جھلکتی تھی۔ اچانک میرے ذہن میں ایک سادہ منش اللہ والے کا نام چمکا۔ اس کے ساتھ ہی میں اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس نیک سیرت شخص کا نام تھا صوفی نثار احمد۔ برسوں پہلے اس سے میری ملاقات ہوئی تھی۔ ان دنوں میری تعیناتی میاں چنو کے ایک تھانے میں تھی۔ صوفی نثار اوصاف حمیدہ کا مالک ایک زبردست انسان تھا۔ وہاں کے لوگ اس کے بارے میں طرح طرح کی رائے رکھتے تھے۔ کوئی کہتا صوفی صاحب کے پاس جنات اور موکلات ہیں جن سے وہ کام لیتا ہے۔ بعض اسے عملیات کا ماہر سمجھتے تھے، چند ایک اسے جادوگر بھی خیال کرتے تھے۔ الغرض جتنی منہ اتنی باتیں۔ صوفی نثار کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ وہ اپنے بارے میں لوگوں کی جو رائے تھی اس کی نہ تصدیق کرتا تھا اور نہ ہی تردید۔ وہ تعریف اور تنقید سے مبرہ اپنے حال میں رہنے والا ایک سادہ مزاج اور بے ضرر اللہ کا بندہ تھا۔ اس موقع پر مجھے صوفی نثار کی یاد عبید کی وجہ سے آئی تھی۔ صوفی نثار میں درجن کے سینکڑوں خوبیاں تھیں، لیکن میں اس ولی کامل کی ایک حیرت انگیز روحانی صلاحیت کا چشمدید گواہ تھا۔ وہ اللہ کا رفیق کسی بھی انسان کی تصویر کو دیکھ کر بتا دیتا تھا کہ وہ زندہ ہے یا اس دنیا سے رخصت ہو چکا ہے، اور اگر وہ بقید حیات ہے تو پھر کہاں ہے، کس جگہ پر موجود ہے۔ وہ کسی شخص کی پن لوکیشن تو نہیں بتا سکتا تھا، البتہ وہ ایسے اشارے ضرور دے دیتا تھا کہ جن کی مدد سے مذکورہ گمشدہ فرد کو بآسانی ڈھونڈا جا سکتا تھا۔ اب تو آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ مجھے عبید کی فوٹو کو دیکھنے کے بعد میرا دھیان آپ قبلہ صوفی نثار کی طرف کیوں چلا گیا تھا، لیکن صد افسوس کہ میری ان تک رسائی نہیں تھی۔ برسوں پہلے وہ میاں چنو سے اچانک غائب ہو گئے تھے۔ اس کے بعد میں نے انہیں کبھی نہیں دیکھا اور نہ ہی ان کے بارے میں کسی سے سنا۔ اللہ تعالیٰ اپنے جن بندوں کو مقرب بنا لیتا ہے، پھر وہ کائناتی اور دنیاوی معاملات کی نگرانی اور دیکھ ریکھ کے لیے انہیں مختلف مقامات پر تعینات کر دیتا ہے، آج یہاں تو پھر کل وہاں۔ 13 اکتوبر کی صبح میں نے بابو ٹیکسٹائل ملز کا دورہ کرنے کا پروگرام بنایا۔ جب معاملہ گھر کے بھیدی تک جا پہنچتا ہے تو پھر مجھے بھی روایتی طریقے سے تھوڑا ہٹ کر تفتیش کرنا تھی۔ اس حوالے سے میں نے 3 راستے انتخاب کیے تھے۔ نمبر 1، بابو جی کا گھر، کیونکہ گمشدہ عبید علی کو اسی گھر میں آخری بار زاہدہ بی بی نے دیکھا تھا۔ یہ بات صرف زاہدہ کو معلوم تھی کہ اس کا بیٹا اپنے کسی نئے دوست عمران سے ملنے جا رہا تھا۔ اس حوالے سے میں نے زاہدہ بی بی سے تفصیلی بات کی تھی اور اسے ہر حوالے سے بے قصور پایا تھا۔ نمبر 2، مغوی عبید کے چاروں دوستوں کو بھی کسی خاص زاویے سے ٹٹولنا ضروری تھا، کیونکہ بابو جنید نے انہیں بھی پولیس کی کنہیا لال والی کارروائی کے بارے میں بتا دیا تھا۔ عین ممکن ہے کہ انہی میں سے کسی نے مخبری کر دی ہو۔ میں نے انہیں دوپہر کے بعد چیک کرنے کا فیصلہ کیا۔ اور نمبر 3، بابو جنید کا کارخانہ تھا، جہاں میں نے ابھی جانے کا پروگرام بنایا تھا۔ وہاں کام کرنے والے کاریگروں سے پوچھ تاچھ سود مند ثابت ہو سکتی تھی۔ عمران نے تاوان کی رقم کے لیے نوعمر لڑکے کے ہاتھ جو رکا بھیجا تھا، وہ بابو جنید کے ایک ملازم
منیر حسین نے وصول کیا تھا۔ منیر کو کوریدنے سے بھی کوئی کام کی بات معلوم ہو سکتی تھی۔ گزشتہ رات موزہ کنگنی وال کے ایک کوچوان کے گھر میں چوری کی واردات ہو گئی تھی۔ وہ الگ صبح اس کی رپورٹ لکھوانے تھانے پہنچ گیا تھا۔ مذکورہ کوچوان کا نام فقیر محمد تھا۔ وہ اپنے تانگے پر بیٹھ کر ہی میرے پاس آیا تھا۔ میں نے رپورٹ درج کرنے کے بعد اسے پولیس کی بھرپور تعاون کا یقین دلایا، اور جب وہ واپس اپنے گھر جانے لگا تو میں اسی کے تانگے پر سوار ہو کر بابو جنید کی فیکٹری کی جانب روانہ ہو گیا۔ بابو ٹیکسٹائل مل میرے تھانے اور کنگنی وال کے درمیان پڑتی تھی۔ فقیر محمد نے مجھے مولوی کے کھوکے کے سامنے اتار دیا۔ مولوی کا کھوکا ہوٹل اپنی چائے اور لذیذ کھانوں کی وجہ سے بہت مشہور تھا، حالانکہ وہ ایک چھپر ہوٹل تھا اور گندے نالے کے اوپر بنا ہوا تھا، مگر وہی بات کہ جہاں ذائقہ وہاں رش۔ میں کپور تھلہ، راسکو اور زیبائش نامی کارخانوں کے سامنے سے گزر کر بابو ٹیکسٹائل ملز کے سامنے پہنچ گیا۔ وہ صبح کا وقت تھا اور بابو جنید ابھی پہنچا نہیں تھا۔ یہ اچھا موقع تھا کہ میں پوچھ تاچھ کے عمل کو بآسانی نپٹا سکتا تھا۔ میں اس وقت یونیفارم میں تھا، اور ویسے بھی وہاں کام کرنے والے سبھی کاریگر اس حقیقت سے واقف تھے کہ ان کے بابو جی کا جوان بیٹا گم ہو گیا تھا، اور پولیس شد و مت سے اسے تلاش کر رہی تھی۔ لہٰذا مجھے اپنے مقصد میں کسی دقت یا دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑا تھا۔ بابو جنید کی فیکٹری میں ساری مشینیں اپنے کام میں مصروف تھیں۔ پاور لومز کے چلنے کی مخصوص آواز سنائی دے رہی تھی۔ فیکٹری ورکر سے اپنے مطلب کے سوالات کر ہی رہا تھا کہ مجھے بتایا گیا کہ بابو جنید آ گیا ہے۔ 20-25 منٹ کی پوچھ تاچھ کے بعد بھی میں فیکٹری کے کاریگروں سے کوئی کام کی بات معلوم نہیں کر سکا تھا۔ وہ سب عبید کی گمشدگی سے بہت پریشان تو تھے، مگر ان میں سے کوئی یہ نہیں جانتا تھا کہ عبید کو کس نے اغوا کیا ہے۔ میں بابو جنید کے آفس میں پہنچا تو اسے میری آمد کی اطلاع دی جا چکی تھی۔ اس نے خوش دلی سے میرا استقبال تو کیا، مگر اس کے انداز سے جھلکتی فکر مندی نے مجھے تشویش میں ڈال دیا۔ رسمی علیک سلیک کے بعد میں نے ہمدردی بھرے لہجے میں استفسار کیا، کیا بات ہے بابو جی؟ آپ بجھے نظر آ رہے ہیں۔ میں دل شکستہ اور درماندہ کیوں ہوں یہ بات آپ اچھی طرح جانتے ہیں تھانے دار صاحب۔ وہ ایک بوجھل سانس خارج کرتے ہوئے بولا، ایک مصیبت جاتی ہے تو دوسری آ جاتی ہے۔ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، آپ کس نئی مصیبت کی بات کر رہے ہیں بابو جی؟ اس نے میرے سوال کا جواب دینے سے پہلے اپنے ملازم منیر کو کمرے میں بلایا اور اسے میرے لیے کیک اور دودھ پتی لانے کا حکم دیا۔ پھر میری جانب متوجہ ہوتے ہوئے عجیب سے لہجے میں کہا، آپ کو پتہ ہے پچھلی رات جب میں گھر پہنچا تو زاہدہ نے مجھے کیا دیا تھا؟ مجھے نہیں معلوم، میں نے صاف گوئی سے کام لیتے ہوئے کہا، آپ بتائیں۔ یہ زاہدہ کو گھر کے صحن میں پڑا ملا تھا۔ اس نے ایک بھورے رنگ کا لفافہ میری جانب بڑھاتے ہوئے کہا، میں نے پڑھ لیا ہے، اب آپ بھی اس کو پڑھ لیں، پھر ہم بات کرتے ہیں۔ میں نے جلدی سے وہ بھورا لفافہ کھولا، پھر اس کے اندر سے برآمد ہونے والے خط کو پڑھنے لگا۔ یہ بھی اس شخص کی ہی تحریر تھی جس نے عبید کے بدلے جنید سے 5,000 روپے کا مطالبہ کیا تھا، یعنی مبینہ اغواکار عمران۔ اس نے لکھا تھا، بابو جی میرے منع کرنے کے باوجود بھی تم نے پولیس کو اس معاملے میں گھسیٹ رکھا ہے۔ پچھلی رات وہ لوگ مجھے گرفتار کرنے کے لیے کنہیا لال باغ میں چھپ کر میرا انتظار کر رہے تھے۔ میں نے تمہیں تانگے میں بیٹھتے دیکھ لیا تھا، مگر میں رقم لینے کے لیے تمہارے پاس نہیں آیا، کیونکہ میں کوئی بیوقوف انسان نہیں ہوں۔ خیر، میں تمہاری اس سنگین غلطی کو معاف کرتا ہوں۔ میں تمہارا اور تمہارے بیٹے کا دشمن نہیں ہوں، بس مجھے پیسے چاہیے، اس لیے میں تمہیں ایک اور موقع دے رہا ہوں۔ اگر تم نے پولیس کے چکر میں پڑ کر یہ موقع بھی گنوا دیا تو پھر تمہیں عبید کی گلی سڑی لاش ہی ملے گی۔ میں جانتا ہوں تمہاری فیکٹری جمعے کے دن بند ہوتی ہے، اور جمعہ آنے میں ابھی صرف 2 دن باقی ہیں۔ تم 5,000 روپے چھوٹے نوٹوں کی شکل میں مٹھائی کے ایک ڈبے میں ڈال کر اپنے آفس میں رکھ دو۔ انہی 2 دنوں میں کسی بھی وقت میں وہ رقم لے کر عبید کو تمہارے حوالے کر دوں گا۔ اگر تمہیں اپنے بیٹے سے ذرا سی بھی محبت ہے تو پولیس کو میرے اس نئے پروگرام کے بارے میں بتانے کی حماقت نہیں کرنا، عمران۔ میں نے اغواکار کے اس طویل پیغام کو دوبارہ پوری توجہ سے پڑھا، پھر بابو جنید کی طرف دیکھتے ہوئے معتدل انداز میں سوال کیا، آپ کی بیوی کو کل کس وقت یہ خط گھر کے صحن میں پڑا ملا تھا؟ مغرب کی اذان سے چند منٹ پہلے۔ پچھلے مختصر خط میں عمران نے آپ کو 5,000 روپے کے ساتھ مغرب اور عشاء کے درمیان کنہیا لال باغ میں پہنچنے کو کہا تھا۔ میں نے اس کے چہرے پر نگاہ جما کر پوچھا، ٹھیک کہہ رہا ہوں نا میں بابو جی؟ وہ ازبات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، جی بالکل، مگر میں سمجھ نہیں پایا کہ آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں۔ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں بابو جی، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں جواب دیا، رات عمران نہ تو کنہیا لال باغ میں آیا تھا اور نہ ہی وہ ریلوے پھاٹک کے نزدیک اندھیرے میں کہیں موجود تھا، اور میرے اس دعوے کی دلیل یہ خط ہے۔
लम्हाती तवक्कुफ करके मैंने एक आसूदा सांस खारिज की। फिर वो भूरा लिफाफा बाबू जुनैद की आंखों के सामने लहराते हुए इन अल्फाज में इजाफा कर दिया। इस खत की तहरीर और डिलीवरी का टाइम चीख चीख कर ये ऐलान कर रहा है कि मगरिब की अजान से पहले उस शैतान को ये पता चल चुका था कि आपने पुलिस की मदद से उसे गिरफ्तार करने का पक्का बंदोबस्त कर लिया है, इसलिए उसने मगरिब से पहले ये ख़त आपके घर के सहन में फेंकवा दिया या खुद फेंका था, ताकि जब आप कन्हैया लाल बाग से वापस आए तो एक नया ख़त आपका इंतज़ार कर रहा हो। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं थानेदार साहब, वो सरसराती हुई आवाज़ में बोला। मेरी तो मत मारी गई है, इस तरफ तो मेरा ध्यान ही नहीं गया। आप तो अगवाकार की धमकी से इस कदर डर गए थे कि 5,000 के करेंसी नोट मिठाई के डब्बे में पैक करके अपने साथ ले आए हैं। मैंने अंधेरे में तीर छोड़ा। उसने गर्दन घुमाकर दीवार गिर अलमारी की तरफ देखा, फिर मेरी जानिब मुतवज्जा होते हुए उलझन ज़दा लहजे में मुस्तफसिर हुआ। आपको कैसे पता चला कि मैं रकम मिठाई के डब्बे में डालकर लाया हूँ? मैं पुलिस वाला हूँ बाबूजी, और मेरे अंदाजे बहुत कम गलत होते हैं, मैंने ज़ेर लब मुस्कुराते हुए कहा। आपने जिस तरह चौंक कर अपने उक़ब में चौबी अलमारी की तरफ देखा है, न सिर्फ मेरे अंदाजे की तस्दीक कर दी, बल्कि मैं दावे से कह सकता हूँ कि नोटों से भरा वो मिठाई का डब्बा आपने इसी अलमारी के अंदर हिफाजत के साथ छुपाया है। आपका अंदाज़ा 16 आने दुरुस्त है थानेदार साहब, वो पशेमानी भरे लहजे में बोला। मुझे माफ़ कर दे, मैं उबैद की वजह से बहुत ज़्यादा मजबूर हो गया हूँ। आपको माफ़ी मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है बाबूजी, मैंने मुतदिल अंदाज में कहा। मैं आपकी ज़हनी कैफियत को समझ सकता हूँ। आप एक ऐसे बाप हैं जिसका जवान जहान बेटा 3 दिन से लापता है। हिसाब से आप इस वक्त कुदरत की तरफ से एक कड़ी आजमाइश में हैं। मैं आपकी कामयाबी के लिए दुआ गो हूँ। ये कड़ी आजमाइश वाली बात मेरी समझ में नहीं आई जनाब, वो सवालिया नज़र से मुझे देखते हुए बोला। मैंने तो कभी किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा, मैं तमाम इंसानों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखता हूँ। मुझ पर यह आजमाइश क्यों, किस लिए? कबल इसके कि मैं बाबू जुनैद के सवाल का जवाब देता, मुनीर हुसैन केक और चाय लेकर आ गया था। ये दोनों चीज़ें मेरे सामने मेज़ पर सजाकर वो वापस चला गया। उसके जाने के बाद मैंने कहा, बाबूजी आपने ख्वामख्वाह ही ये जहमत कर दी। मैं रोज़ाना फजर की नमाज के बाद अपने हाथ का तैयार करदा नाश्ता करता हूँ, उसके बाद ही थाने आता हूँ। इसमें जहमत वाली कोई बात नहीं है सरकार, वो अपनायत भरे लहजे में बोला। आपको नाश्ता किए 2 घंटे से ज़्यादा गुजर चुके हैं, और फिर ये चाय और केक पीस ही तो हैं। ये तो मैंने मौलवी के खोखे से मंगवाए हैं। बाबू जुनैद के पुरखुलूस इसरार को देखते हुए मैंने मज़ीद इनकार या एतराज़ को कुफरान नेमत जाना और अपने सामने सजी हुई अल्लाह की नेमतों से इंसाफ करने लगा। आप मुझे किसी आजमाइश के बारे में बता रहे थे। चंद लम्हात की खामोशी के बाद वो गोया हुआ। मैं जानना चाहता हूँ कि मुझ पर यह आजमाइश क्यों आई है। जब कोई इंसान गलती करता है, गुनाह करता है या किसी दूसरे इंसान के साथ जुल्म व ज़्यादती का मुर्तकिब होता है, तो परवरदिगार की अदालत में वो मुजरिम ठहरता है। ये जुर्म इखलाकी, माली या जानी अलगर्ज किसी भी नौयत का हो सकता है। इस सूरत में मुजरिम इंसान को तादीबी या ताज़ीरी में से कोई भी सज़ा सुनाई जा सकती है, लेकिन आजमाइश का मामला बिल्कुल मुख्तलिफ है। मैंने वजाहत करते हुए समझाने वाले अंदाज में कहा। आजमाइश के ज़ेल में क्यों और किस लिए का सवाल ही पैदा नहीं उठता बाबूजी। रब्बे ताला अपने ख़ास बंदों को कभी भी और कहीं भी किसी कड़ी आजमाइश में डाल सकता है, ताकि उनके सब्र और इस्तिकामत की सर्विस करके उन्हें ख़ास से ख़ासुल ख़ास बनाया जा सके। आपको अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। खालिक अपने बंदों को अमूमन 2 तरह की कड़ी आजमाइश से गुजारता है। मैंने लम्हाती तवक्कुफ़ करके एक गहरी सांस ली, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा। नंबर 1 माली मोहब्बत, नंबर 2 औलाद की मोहब्बत। इन दोनों मोहब्बत के लिए इंसान हर जायज़ और नाजायज़ हद को पार कर डालता है। आप थानेदार हैं या फिर कोई मौलवी साहब? वो हैरत भरी नज़र से मुझे देखते हुए मुस्तफसिर हुआ। मैं सिर्फ एक थानेदार हूँ, मैंने ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए मायने खेज अंदाज में कहा, और मेरे ख़्याल में हर अहले ईमान को इतना मौलवी तो ज़रूर होना चाहिए। दीन का इल्म सिर्फ मौलवियों के लिए मखसूस नहीं किया गया है, ये हर मोमिन की मीरास है। अपनी मीरास से मुँह मोड़ना बदबख्ती के सिवा और कुछ नहीं। बहरे कैफ मौलवियों का जिक्र निकल आया है तो मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि मौलवी के खोखे की दूध पत्ती लाजवाब है। बाबू जुनैद अज़बात में सर हिलाकर रह गया। अब तक की सूरत हाल के पेश नज़र मैंने अगवाकार इमरान को हिरासत में लेने के लिए 2 जगह जाल डालने का फ़ैसला किया है। मैंने गहरी संजीदगी से कहा, और आने वाले 2 रोज़ में यानी आइंदा जुमे तक मुझसे या मेरे थाने से किसी किस्म का ताल्लुक़ नहीं रखेंगे, ताकि अगवाकार को यकीन हो जाए कि आप
نے اس کی ہدایت کو پوری طرح ماننے کا ارادہ کر لیا ہے۔ آپ جیسا کہیں گے میں بالکل ویسا ہی کروں گا تھانے دار صاحب، وہ فرما برداری سے بولا۔ بتائیں آپ کا کیا پروگرام ہے؟ آپ کن 2 جگہوں پر جال پھیلانے کی بات کر رہے ہیں؟ جال نمبر 1 تو آپ کے اسی کمرے میں لگایا جائے گا، میں نے معتدل انداز میں کہا، اور پوچھا کیا آپ کی فیکٹری ورکر میں کوئی ایسا بندہ بھی ہے جو الیکٹرک کا کام جانتا ہو؟ جی ہاں، اس نے اثبات میں جواب دیا۔ تانا ماسٹر سراج الدین بجلی کے چھوٹے بڑے کام کر لیتا ہے، ہمیں اس کارخانے میں کبھی کسی الیکٹریشین کو بلانے کی ضرورت نہیں پڑی۔ ویری گڈ، میں نے سرسری انداز میں کہا، پھر سوال کیا کیا تانا ماسٹر سراج الدین اس فیکٹری میں موجود ہے؟ اس نے سر کو اثباتی جنبش دی اور کہا، کیا میں سراج الدین کو یہاں بلا لوں؟ ابھی نہیں، آپ میرے جانے کے بعد اسے اپنے پاس بلائیں، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، اور اسے کہیں کہ وہ اس کمرے میں ایک ایسی اطلاعی گھنٹی نصب کر دے جس کا بٹن آپ کی میز کے نیچے آپ کے ہاتھ کی دسترس میں لگے گا، اور بجنے والی گھنٹی فیکٹری کے بیرونی حصے میں لگائی جائے گی۔ میرے خیال میں یہ کوئی زیادہ مشکل کام نہیں ہے۔ کام تو بہت آسان ہے تھانے دار صاحب، وہ الجھن زدہ لہجے میں بولا، لیکن یہ بھی تو بتائیں کہ اس گھنٹی کا آخر مقصد کیا ہوگا؟ بابو جی، ہر اطلاعی گھنٹی کا مقصد بروقت اطلاع پہنچانا ہی ہوتا ہے، میں نے سمجھانے والے انداز میں کہا۔ میں آج سے آئندہ جمعے تک کے لیے اپنے ایک ہوشیار اور مسلح اہلکار کو آپ کی فیکٹری کے باہر تعینات کر رہا ہوں۔ وہ سادہ لباس میں ہوگا اور اتنی احتیاط اور پیشہ ورانہ مہارت کے ساتھ ڈیوٹی انجام دے گا کہ کسی کی نگاہ میں وہ نہیں آئے گا اور نہ ہی کسی کی نگاہ اس پر پڑے گی، لیکن وہ فیکٹری کے اندر آنے اور باہر نکلنے والے ہر شخص کو اپنی نظر میں رکھے گا۔ لمحاتی توقف کر کے میں نے ایک گہری سانس خارج کی، پھر اپنی بات کی وضاحت کو آگے بڑھاتے ہوئے کہا، آنے والے 2 دنوں میں اغوا کار خود آئے گا یا اپنے کسی آدمی کو کرنسی نوٹوں سے بھرا ہوا مٹھائی والا ڈبہ لینے کے لیے آپ کے پاس بھیجے گا۔ بس آپ نے اس بندے کے منہ سے مٹھائی والے ڈبے کا مطالبہ سنتے ہی اس گھنٹی کو دبا دینا ہے۔ گھنٹی کی آواز سنتے ہی سادہ لباس مسلح پولیس اہلکار آنے واحد میں آپ کے کمرے میں پہنچ جائے گا، اور آتے ہی وہ اس کی ٹانگوں پر گولی مار کر اس شخص کو فرار ہونے کے قابل نہیں چھوڑے گا، اور فی الفور اسے حراست میں بھی لے لے گا۔ وہ عمران خود ہو یا اس کا کوئی فرستادہ، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اگر وہ اغوا کار عمران ہی ہوا تو پھر سمجھ لے 1 روپیہ ادا کیے بغیر ہم عبید کو بازیاب کر لیں گے، اور اغوا کار لمبے عرصے کے لیے جیل چلا جائے گا۔ بس صورت دیگر میں ایک مرتبہ پھر رکا، تھوڑا سا آگے جھکا اور سنسنی خیز انداز میں کہا، اگر مٹھائی کے ڈبے کا مطالبہ کرنے والا اغوا کار کا کوئی بھیجا ہوا بندہ نکلا تو میں اسے ٹرائل روم میں پہنچا کر اس کے اندر سے سب کچھ اگلوا لوں گا۔ آپ کو تو معلوم ہی ہوگا کہ ہماری تفتیش کے سامنے ہاتھی شیر بھی اپنے ناکردہ جرائم کا اعتراف کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، کیونکہ انسان ہو یا جانور، جان سبھی کو اپنی پیاری ہوتی ہے۔ آپ میرے اس جال نمبر 1 کے بارے میں کیا کہتے ہیں بابو جی؟ بہت ہی عمدہ منصوبہ بندی ہے تھانے دار صاحب، وہ ستائشی انداز میں بولا۔ اب آپ مجھے جال نمبر 2 کے بارے میں بھی بتا دیں۔ جال نمبر 2 کا تعلق آپ کے گھر سے ہے، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ میرے گھر میں آپ کس قسم کا جال ڈالنا چاہتے ہیں؟ وہ پلکیں جھپکائے بغیر الجھن زدہ لہجے میں مجھ سے مستفسر ہوا۔ ایک بات اچھی طرح اپنے ذہن میں بٹھا لے بابو جی، کہ آپ کے بیٹے کا اغوا کرنے والا شخص یا تو باغبان پورا کا رہنے والا ہے، اور یا پھر وہ آپ کے محلے یا آپ کی گلی کا کوئی وسنیک اغوا کار کے ساتھ ملا ہوا ہے، اسی لیے اسے آپ کے معمولات کی گہری خبر ہے، میں نے شگاف الفاظ میں کہا۔ چنانچہ آج سپہر میں آپ کے گھر کے اندر ایک نادیدہ جال پھیلانے کا فیصلہ کر چکا ہوں، اور اس جال کا نام ہے محفل قرآن خوانی۔ یہ کس قسم کا جال ہے تھانے دار صاحب؟ وہ حیرت سے آنکھیں پھیلاتے ہوئے بولا، میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ میں سمجھاتا ہوں، میں نے معتدل انداز میں کہا۔ آپ تانا ماسٹر سراج الدین سے گھنٹی کے تنصیب کا کام کرانے کے بعد سیدھا اپنے گھر جائیں گے اور محلے میں یہ اعلان کرائیں گے کہ آپ نے عصر اور مغرب کے درمیان اپنے بیٹے کی بحفاظت بازیابی کے لیے ختم قرآن کی ایک محفل رکھی ہے، اس میں صرف مرد حضرات ہی حصہ لیں گے۔ آپ کے گھر میں 40-50 افراد کے بیٹھنے کا انتظام تو کیا جا سکتا ہے نا؟ میرے آخری سوال کے جملے کے جواب میں بابو جنید نے کہا، ہاں ہاں کیوں نہیں، میرے گھر میں ایک بڑا سا ہال ہے جس کی فرشی نشست پر 100 سے زیادہ افراد بآسانی بیٹھ سکتے ہیں۔ تو پھر ٹھیک ہے، میں نے اطمینان بھری سانس خارج کرتے ہوئے کہا۔ آپ قرآن خوانی کے لیے مسجد سے قرآن مجید اور سپارے وغیرہ منگوا لیجئے۔ قرآن خوانی کے بعد عبید کی جلد از جلد بازیابی کے لیے بھی دعا کی جائے گی۔ میں نے آپ کا گھر اور اس گھر تک پہنچنے والا راستہ دیکھ رکھا ہے۔
لیکن ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے مجھے نصیحت کی ہے کہ اب مجھے آپ سے میل ملاقات نہیں رکھنا تاکہ عمران کو میری فرمانبرداری کا یقین آ جائے۔ اس نے الجھن زدہ لہجے میں کہا، جب آپ میرے گھر کے اندر موجود ہوں گے تو میں خود کو آپ سے کیسے الگ کر پاؤں گا؟ آپ کو مجھ سے جدا ہونے کی کوشش نہیں کرنا پڑے گی، میں نے ٹھوس انداز میں کہا۔ میں اس طرح بھیس بدل کر آپ کے گھر آؤں گا کہ مجھے تھانے دار کی حیثیت سے پہچان نہیں پائیں گے۔ میں چپ چاپ بڑی صفائی کے ساتھ اپنا کام کر کے واپس چلا جاؤں گا۔ وہ ایک گہری سانس لے کر رہ گیا۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ان تمام لوگوں کو اپنے گھر مدعو کر پائیں جن کے ساتھ عبید کا زیادہ اٹھنا بیٹھنا تھا، میں نے تاکیدی انداز میں کہا، خاص طور پر اس کے وہ چاروں دوست جن کے سامنے آپ نے کنہیا لال باغ والے مشن کا ذکر کیا تھا۔ میرا اشارہ تنویر، ساجد، یعقوب اور فرید کی جانب تھا۔ میں آپ کا اشارہ اچھی طرح سمجھ رہا ہوں جناب، وہ اثبات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ میں یہ سب کچھ بآسانی کر لوں گا، لیکن کیا آپ مجھے یہ بتانا پسند کریں گے اس قرآن خوانی کی محفل سے آپ کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ قرآن شریف کو پڑھنا نہایت ہی نیک اور ثواب کا کام ہے بابو جی، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ جب کوئی انسان زمین پر تلاوت کلام پاک کرتا ہے تو آسمان سے اللہ اس پر رحمت کی اور برکت کی بارش کرتا ہے۔ اس صالح عمل کا صلہ اس دنیا اور آخرت دونوں جگہ پر ملتا ہے۔ یہ تو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے جلدی سے بولا۔ آپ نے اس منصوبے کو چونکہ جال نمبر 2 کا نام دیا ہے، اس لیے میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ آپ اس جال میں کس کے پھنسنے کی توقع کر رہے ہیں؟ جال نمبر 1 ہم نے کسے پھانسنے کے لیے ڈالنا ہے؟ اس کے سوال کے جواب دینے کے بجائے میں نے الٹا اسی سے سوال پوچھ لیا۔ اغوا کار عمران اور اس کے ساتھی کو قابو کرنے کے لیے، بابو جنید نے جواب دیا۔ جال نمبر 2 کا بھی وہی مقصد ہے بابو جی، میں نے انکشاف انگیز لہجے میں بتایا۔ مجھے 99% یقین ہے کہ عبید کو اغوا کرنے والا شخص آپ ہی کے محلے کا رہائشی ہے، اور اسی طرح میں 90% امید کرتا ہوں کہ وہ ناہنجار محفل قرآن خوانی میں بھی ضرور شرکت کرے گا۔ باقی جو اللہ کی مرضی۔ انسان تو صرف قیاس اور اندازے کے گھوڑے ہی دوڑا سکتا ہے، ہوتا وہی ہے جو مالک کی منشا ہو، اور اس کی منشا کے سامنے ہر جن و انس کو سرنگو ہونا پڑتا ہے۔ شک یہی سب سے بڑی حقیقت ہے، بابو جی نے گمبھیر انداز میں کہا اور پوچھا، تھانے دار صاحب ریٹائر ہونے کے بعد کیا کرنے کا ارادہ ہے؟ اللہ کی ذات پر آپ کے ایمان اور یقین کو دیکھ کر تو یہی اندازہ ہوتا ہے کہ جب آپ محکمہ پولیس کو خیر آباد کہہ دیں گے تو پھر ایک مبلغ کی حیثیت سے کوئی مسجد سنبھال لیں گے۔ بابو جی، جس طرح میں تھانے دار ہوں ذرا وکھری ٹائپ کا، ویسے ہی اگر میں نے ریٹائرمنٹ کے بعد تبلیغ اور تدریس کا کام شروع کر دیا تو وہاں بھی میری وکھری ٹائپ ہی برقرار رہے گی، اور روایتی ملا حضرات مجھے برداشت نہیں کر پائیں گے، لہٰذا اس کوچے کا رخ کرنے کا فی الحال میرا کوئی ارادہ نہیں ہے، اس کے آگے جو مالک کو منظور۔ بابو جنید فرط جذبات سے آبدیدہ ہو گیا اور عقیدت بھری نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ 13 اکتوبر کی ایک خوشگوار سحپہر تھی۔ گرمی حبس انسانوں کو جی بھر کر اذیت پہنچانے کے بعد رخصت ہو چکے تھے۔ یہ موسم خزاں کا بھی اختتام ہی چل رہا تھا، گلابی جاڑا اپنی آمد کا اعلان کر رہا تھا۔ ان دنوں رات میں اتنی ٹھنڈک ہو جاتی تھی کہ کچھ ہلکا پھلکا اوڑھنے کی ضرورت پیش آ جاتی تھی۔ میں اس وقت تک بابو جنید کے گھر میں موجود تھا، مگر بالکل ایک نئے بھیس میں۔ تبدیلی کا خیال مجھے مرحوم سابق تھانہ انچارج فضل محمود صاحب کے چھوڑے ہوئے سامان کو دیکھ کر آیا تھا۔ الماری کے اندر کیس فائلز اور دیگر قانونی اہم کاغذات کے علاوہ مجھے گیٹ اپ اور میک اپ کے متعلق کئی ایسی چیزیں پڑی ملی تھی۔ فضل محمود صاحب نے وہ ساز و سامان کس مقصد سے اپنی الماری میں بھر رکھا تھا یہ تو مجھے معلوم نہیں۔ ہاں البتہ میں نے ان اشیاء کو ڈھنگ سے استعمال کر کے خود کو ایک باریش عمر رسیدہ شخص کے روپ میں ضرور ڈھال لیا تھا۔ بابو جی کے گھر کے ہال نما کمرے میں اس وقت 35 سے 40 افراد مجھ سمیت قرآن خوانی میں مصروف تھے، جن کی عمریں 15 سے 60 سال کے درمیان نظر آتی تھی۔ انہی میں گمشدہ عبید علی کے چاروں دوست تنویر، ساجد، یعقوب اور فرید بھی شامل تھے۔ میں ہر ایک کے چہرے کو بغور دیکھ رہا تھا اور ان کے دلی جذبات کو نوٹ کرنے کی کوشش بھی کر رہا تھا۔ میں وہاں سب کے لیے اجنبی تھا، حتیٰ کہ بابو جنید بھی اس حلیے میں مجھے پہچان نہیں سکا تھا، اور یہ میری کامیاب اداکاری کا ٹھوس ثبوت تھا۔ قرآن خوانی کے بعد جب عبید کی بازیابی کے لیے رب تعالیٰ کے حضور خشوع و خضوع سے دعا کی جانے لگی تو وہاں موجود ہر ایک شخص کی آمین سے رکت خاص طور پر جھلک رہی تھی۔ وہ سب عبید کے لیے دل سے دعا کر رہے تھے۔ سب سے زیادہ بری حالت عبید کے دوست تنویر کی تھی۔ وہ دھواں دھار انداز میں رو رہا تھا، پھر روتے روتے اس کی گھیگی بن گئی۔ وہاں موجود لوگوں نے بڑی مشکل سے اسے سنبھالا۔ دعا کے اختتام پر جب لوگ ایک ایک کر کے جانے لگے تو میں نے تنویر کو اپنے پاس بلا لیا۔
اس کا رونا تو رک چکا تھا، تاہم وہ اب تک اپنی ناک اور آنکھوں کو مسلسل پوچھ رہا تھا۔ میں تھانے میں اس سے تھانے دار کی حیثیت سے ایک بار تفصیلی ملاقات کر چکا تھا، لیکن اب میں اس سے ایک اجنبی کے طور پر مل رہا تھا۔ بیٹے، تمہارا نام کیا ہے؟ میں نے مشفقانہ انداز میں اس سے پوچھا۔ تنویر، اسے جواب دیا۔ تمہارا یہ حال دیکھ کر مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ تم گمشدہ عبید کے بہت قریب تھے۔ میں نے سوالیہ نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ چاچا جی، عبید میرا جگری یار تھا، وہ روحان سی آواز میں بولا۔ اگر وہ لمبو میرے ہتھے چڑھ جائے تو میں اس کے سینکڑوں ٹکڑے کر کے چیل کووں کو کھلا دوں گا۔ برخوردار، میں نے کریدنے والے انداز میں استفسار کیا۔ تم کس لمبو کی بات کر رہے ہو؟ وہ بندہ جس نے میرے دوست عبید کو غائب کیا ہے، وہ نفرت بھرے لہجے میں بولا۔ اس کمینے کا نام عمران ہے۔ وہ عبید کی واپسی کے لیے بابو جی سے 5,000 روپے کا مطالبہ کر رہا ہے۔ تنویر کے منہ سے اغوا کار کے لیے لمبو کا لفظ سن کر میں چونک اٹھا، تاہم میں نے حیرت کے تاثرات کو اپنے چہرے سے ظاہر نہیں ہونے دیا اور بدستور نرم لہجے میں پوچھا، کیا تم اس برے انسان عمران سے مل چکے ہو؟ نہیں جی، وہ گڑبڑا گیا۔ میں تو جانتا تک نہیں۔ پھر تمہیں کیسے پتا کہ عبید کو اغوا کرنے والے شخص کا نام عمران ہے اور وہ تمہاری ہی طرح دراز قامت بھی ہے؟ میں نے معتدل انداز میں پوچھا۔ یہ ساری باتیں ہمیں خود بابو جی نے بتائی ہیں، اس نے جواب دیا۔ ہمیں؟ میں نے الجھن زدہ نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ کیا تمہارے علاوہ بھی کچھ لوگوں کو بابو جی نے اغوا کار کے بارے میں بتا رکھا ہے؟ جی ہاں، وہ اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ 4 دوستوں کو بابو جی نے کل ایک ساتھ ہی بتایا تھا۔ اپنی بات کے اختتام پر تنویر نے دور بیٹھے ساجد، فرید اور یعقوب کو بھی اپنے پاس بلا لیا۔ اب وہ 4 دوست میرے گرد جمع ہو گئے تھے۔ ان میں ساجد اور یعقوب درمیانہ قد کے تھے، فرید ٹھنگنا اور تنویر دراز قامت تھا۔ میں بدستور تنویر ہی کی طرف متوجہ تھا۔ تمہاری باتوں سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ بابو جنید اغوا کار سے ملاقات کر چکا ہے، میں نے ٹٹولنے والے انداز میں کہا۔ جبھی تو وہ جانتا ہے کہ اس کا نام عمران ہے اور وہ قد میں تمہاری ہی طرح لمبا ہے۔ ایسی بات نہیں ہے چاچا جی، وہ جلدی سے وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ اس بندے نے جس خط کے ذریعے بابو جی سے 5,000 روپے کا مطالبہ کیا تھا، اس میں اس نے اپنا نام عمران لکھا تھا، اور اس کے قد کے بارے میں تو بس میں نے ایسے ہی اندازہ لگایا ہے۔ کوئی بات نہیں بیٹا جی، میں نے تنویر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سرسراتی ہوئی آواز میں کہا۔ بعض اوقات انسان کے لگائے ہوئے اندازے 100% درست نکل آتے ہیں۔ اس کے چہرے پر ایک رنگ سا آ کر گزر گیا۔ اس وقت میزبان بابو جنید ہمارے پاس آ گیا اور مجھ سے مخاطب ہو کر مستفسر ہوا، میں نے آپ کو پہلے کبھی نہیں دیکھا، کیا آپ کہیں اور سے آئے ہیں یا کہیں باہر سے آئے ہیں؟ میں نے آج صبح فیکٹری میں بابو جی کو بتایا تھا کہ میں بھی قرآن خوانی کی محفل میں حاضری دوں گا، مگر ایسے بھیس میں کہ وہ مجھے پہچان ہی نہیں پائے گا۔ میں اس کے لیے قطعی اجنبی تھا، اسی لیے وہ خاص طور پر مجھے ٹٹولتی ہوئی نظروں سے گھور رہا تھا، جیسے میرے اندر سے مجھے ہی باہر نکالنے کی کوشش کر رہا ہو۔ تنویر، ابھی میں نے تم سے کہا تھا نا کہ بعض اوقات انسان کے اندازے درست ثابت ہو جاتے ہیں، میں نے دراز قد عبید کے دوست کی طرف دیکھتے ہوئے سرسری انداز میں کہا۔ لو، بابو جی کی زندہ مثال تمہارے سامنے ہے، انہوں نے 16 آنے صحیح انداز قائم کیا ہے۔ میں نے لمحاتی توقف کیا، پھر براہ راست بابو جنید کی طرف مخاطب ہو کر ان الفاظ میں اضافہ کر دیا۔ جی ہاں، میرا نام ملک نذیر ہے اور میں چھچھر والے کا وسنیک ہوں۔ 2 روز پہلے یہاں کے تھانے دار ملک صفدر حیات نے اپنے ایک سپاہی کو ہمارے گاؤں بھیجا تھا۔ اسے کسی عمران نامی ایسے نوجوان کی تلاش تھی جس کے پاس اپنی جیپ ہو۔ چھچھر والی میں کسی بندے کا نام عمران ہے، نہ ہی کسی کے پاس جیپ یا کار کا کوئی مالک ہے۔ خیر، میں نے ڈرامائی انداز میں توقف کیا، پھر ان الفاظ میں اپنی بات مکمل کر دی۔ بابو جی، آپ بتائیں، آپ کے بیٹے کی تلاش کا کام کہاں تک پہنچا؟ پولیس عبید کو ڈھونڈنے میں لگی ہوئی ہے، اس نے گول مول سا جواب دیا۔ پہلے اس تھانے میں فضل محمود صاحب انچارج ہوا کرتے تھے، میں نے ایک طویل سانس خارج کرتے ہوئے کہا۔ وہ بڑے قابل اور تجربہ کار تھانے دار تھے، مگر نیا تھانے دار تو کسی کام کا ہی نہیں ہے۔ 3 دن گزر گئے اور یہ ابھی تک آپ کے بیٹے کو بازیاب نہیں کرا سکا۔ اس ہڈ حرام نے تو ملک برادری کی ناک ہی کٹوا دی ہے۔ اگر آپ کہیں تو میں اوپر سے سفارش لگواتا ہوں۔ میرا ایک سالہ ایس پی پولیس ہے، جب وہ ملک صفدر حیات پر دباؤ ڈالے گا تو اس کی دوڑیں لگ جائیں گی۔ بابو جی، ہم باہر جا رہے ہیں، تنویر نے چور نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بابو جنید سے کہا۔ اگر آپ کو ہم میں سے کسی کی ضرورت ہو تو آواز لگا دینا۔ ہاں ٹھیک ہے، بابو جی نے سرسری سے انداز میں کہا۔ وہ چاروں ہال نما کمرے سے نکل گئے تو بابو جنید نے مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے ٹھوس انداز میں کہا، میں آپ کی کارکردگی سے مطمئن ہوں، اس لیے کسی ایس پی ڈی ایس پی کی سفارش لگانے کی ضرورت نہیں۔
ओह! मैं एक बोझल सांस लेकर रह गया और धीमे लहजे में कहा, तो आपने मुझे पहचान लिया? खुशबू चाहे किसी भी रंग और रूप में हो, वो पहचान ली जाती है थानेदार साहब। वो मेरे चेहरे पर निगाह जमाकर मायने खेज अंदाज में बोला। मैं इस वक्त आज से 25-30 साल बाद वाले उमर रसीदा बारिश मलिक सफदर हयात को देख रहा हूँ। बहरहाल आपका ये गेटअप मुझे पसंद आया। ये बताएं, आप जिस मकसद को जहन में रखकर यहाँ आए थे वो पूरा हुआ या नहीं? आपके इस सवाल का जवाब मैं कल किसी वक्त दूंगा बाबूजी, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। फिलहाल मुझे चंद ज़रूरी चीज़ों को तरतीब में लाना है। ठीक है जनाब, आपको जैसा मुनासिब लगे, वो मुतदिल अंदाज में बोला। मैं कल तक का इंतज़ार कर लूँगा। मुझे इस बात की खुशी है कि आप जी जान से मेरे बेटे को बाजियाब कराने की कोशिश में लगे हुए हैं। मेरी दुआएं आपके साथ हैं। ये आपने बिल्कुल ठीक कहा बाबूजी, मैंने तायदी अंदाज में गर्दन हिलाई। दुआ मोमिन का हथियार है। कोशिश की अपनी जगह एक ख़ास अहमियत है, लेकिन बगैर दुआ के हर कोशिश ऐसी ही है जैसे बगैर बघारी हुई फीकी सी दाल। वो असबात में गर्दन हिलाकर रह गया। मैंने कहा, बाबूजी, मैंने आपकी तरफ आने से पहले अपने एक मुस्तैद सादा लिबास मुसल्लह एहलकार को आपकी फैक्ट्री के सामने मुतय्यन कर दिया है, लिहाजा आप बगैर किसी डर और खौफ के वहाँ जा सकते हैं। आपके कारखाने के अंदर या बाहर किसी भी नाखुशगवार वाक़ये को मेरा वो बंदा बआसानी हैंडल कर लेगा। बाबू जुनैद ने मेरा शुक्रिया अदा किया और मैं उसके घर से बाहर निकल आया। जब हमारे दरमियान ये अहम गुफ्तगू हो रही थी तो हमारे कुर्ब और जवार में कोई बंदा बशर मौजूद नहीं था। पुलिस की ट्रेनिंग के दौरान हमें ये सिखाया गया था कि जब कोई चीज़ या कोई इंसान गुम हो जाए तो पहला शक उनके करीबी लोगों पर करना चाहिए, जो गुमशुदा इंसान के या उस शय के बहुत ज़्यादा करीब और नज़दीक हों, यानी उन्हें उस इंसान तक या उस चीज़ तक आसानी से रसाई हासिल हो। जब उबैद अली की गुमशुदगी का केस मेरे पास आया तो मैंने इब्तिदाई तौर पर लापता नौजवान की फैमिली और उसके 4 गहरे दोस्तों को अपने शक के दायरे में रख लिया था। बाद अज़ा मैंने बाबू जुनैद, उसकी बीवी जाहिदा और बेटी फरजाना को क्लीन चिट दे दी थी। ताहम तनवीर, साजिद, याकूब और फरीद को मैंने अपने ख़ास मुखबिरों के ज़रिए कड़ी निगरानी में रखा हुआ था। मेरे वो काइया बंदे रोज़ाना की बुनियाद पर मुझे उन चारों की सरगर्मियों की रिपोर्ट दिया करते थे। 2 ही दिन में साजिद, याकूब और फरीद मुझे बेज़रर और उबैद की पुरस्रार गुमशुदगी के हवाले से गैर मुतालिक नज़र आने लगे। रोज़मर्रा के मामूलात के मुताबिक ज़िंदगी गुजार रहे थे, जबकि तनवीर दिन में 2 मरतबा मोहल्ला बख्ते वाला का चक्कर पाबंदी से लगा रहा था और उसकी बैठक इलियास नामी एक बंदे के साथ हुआ करती थी। इलियास का इस दुनिया में कोई नहीं था। मेरे मुखबिरों ने मुझे जो मालूमात फराहम की उसके मुताबिक इलियास ने मोहल्ला बख्ते वाला में रूही धुनने की एक मशीन अपने घर के सहन में लगा रखी थी और वो खुद अकेला ही 2 कमरों के उस मकान में रहता था। मुझे ये भी बताया गया कि इलियास और तनवीर की दोस्ती को ज़्यादा वक्त नहीं हुआ था। वो रोज़ाना आपस में क्या बातें करते थे ये तो मालूम नहीं हो सका, लेकिन इस गैर यकीनी और उलझे हुए हालात में तनवीर और इलियास की ज़ात मेरी नज़र में मशकूक से मशकूक तर होती चली गई। उन दोनों पर हाथ डालने से पहले मुझे एक अनोखा तजुर्बा करना था ताकि नाकामी का कोई इम्कान बाकी न रहे। वो दोनों दोस्त मेरे लोगों की कड़ी निगरानी में थे। उनके फरार या अचानक गायब हो जाने की तमाम राहों को मैंने मजदूद कर दिया था। मैंने अभी जिस अनोखे तजुर्बे का जिक्र किया वो गुज़िश्ता वाली महफिल कुरान ख़्वानी थी, जो मेरी फरमाइश पर बाबू जुनैद ने अपने घर में रखी थी और जिसमें मैं भेस बदल कर शरीक हुआ था। मैंने बड़ी तरीके और सलीके से तनवीर के मुंह से कुछ ऐसी बातें निकलवा ली थी जिनकी वजह से उसकी ज़ात पर मेरा शक और पुख्ता हो गया था। ख़ास तौर पर जब मैंने बाबू जुनैद से ये कहा कि मेरा एक साला एसपी पुलिस में है, तो ये सुनकर तनवीर के चेहरे का रंग उड़ गया था और वो वहाँ से खिसक गया था। इस तनाजुर में मेरा होमवर्क मुकम्मल हो चुका था। अब एक्शन की बारी थी। इस नेक काम के लिए मैंने 14 अक्टूबर की दोपहर का वक्त इंतखाब किया था। हासिल शुदा मालूमात के मुताबिक तनवीर इलियास से मिलने के लिए एक बार दिन में आया करता था और दूसरी मरतबा मगरिब के बाद जब अंधेरा छा जाता था। दिन में वो 10 और 12 बजे के दरमियान चक्कर लगाया करता था। मैंने इस मिशन के लिए 2 टीमें तरतीब दी। एक टीम में हवलदार नासिर शाह और कांस्टेबल सलीम अहमद थे और दूसरी टीम में मेरे साथ कांस्टेबल वहीद चौधरी था। मैंने अपने मुखबिरों को खुसूसी हिदायत जारी कर दी थी। वो चौकन्ना और मुस्तैद थे। प्रोग्राम के मुताबिक हवलदार नासिर शाह ने इस वक्त तनवीर को हिरासत में लेना था जब वो दिन में इलियास से मुलाकात करके वापस जा रहा होता, यानी मोहल्ला बख्तेवाला से निकलकर बागबानपुरा की तरफ जाते वक्त। गिरफ्तारी के बाद तनवीर को फिलफौर थाने के हवालात में पहुंचा दिया जाता। उसके बाद हमारी बारी थी।
میں اس وقت کانسٹیبل وحید چودھری کی میت میں محلہ بختے والا کی اس کچی سڑک کے کنارے کھڑا تھا جس کی دوسری جانب الیاس کا مکان تھا، اور اس مکان میں الیاس نے روئی دھلنے کی مشین لگا رکھی تھی۔ اس کے مکان کی ایک خاص جانب لکڑیوں کی ٹال تھی اور دوسری طرف گندم پیسنے والی چکی تھی۔ ملک صاحب، وحید چودھری نے اطلاع فراہم کرنے والے انداز میں کہا، تنویر الیاس کے مکان سے نکل کر اپنی سائیکل پر سوار ہو چکا ہے۔ ہاں، میں نے بھی اسے دیکھ لیا ہے، میں نے کہا۔ وہ یہاں سے دفع ہو جائے، پھر ہم اپنی کارروائی شروع کرتے ہیں۔ وہ کہاں دفع ہو جائے گا جناب؟ کانسٹیبل نے معنی خیز انداز میں کہا۔ اگلے چوک پر تو حوالدار نے اسے گرفتار کر لینا ہے، اس کے بعد وہ ہوگا ہمارے تھانے کی حوالات میں۔ ہر شخص کو کرنی کا پھل مل کر رہتا ہے چودھری جی، میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا۔ اسے مال کار کہتے ہیں، جس نے جو بھی کیا ہے وہ اسے بھگتنا ہوگا۔ یہ تو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ تائیدی انداز میں بولا۔ انسان اپنے اعمال سے جان نہیں چھڑا سکتا۔ ٹھیک ٹھیک، بہت کہہ لیا چودھری جی، اب اب ٹھیک کرنے کا وقت ہے، میں نے معتدل انداز میں کہا۔ آ جاؤ میرے ساتھ، ہمیں الیاس کی خیریت دریافت کرنا ہے۔ تنویر اپنی سائیکل پر سوار ہو کر وہاں سے جا چکا تھا۔ اب ہماری باری تھی۔ ہم نے سبک رفتاری سے کچی سڑک پار کی اور ٹہلنے والے انداز میں الیاس کے مکان کے سامنے پہنچ گئے۔ گھر کا داخلی دروازہ کھلا ہوا تھا، اور اس کا سبب یہ تھا کہ گھر کے صحن میں الیاس نے روئی دھلنے کی مشین لگا رکھی تھی۔ چونکہ گاہک کا اور موت کا کوئی وقت مقرر نہیں ہوتا، اس لیے ان کی آمد اور استقبال کے لیے ہمہ وقت کھڑکیاں اور دروازے کھلا رکھنا پڑتے ہیں۔ دروازہ کھلا ہونے کے باوجود بھی میں نے دستک دینا ضروری جانا، اور اس کے ساتھ ہی الیاس کا نام لے کر آواز بھی لگا دی۔ 1 منٹ سے بھی پہلے جو شخص دروازے پر آیا اس کی عمر 45 اور 50 کے درمیان رہی ہوگی۔ ہر چہرہ خالق کا بنایا ہوا ہے، اور کسی کے خال و خط کو لے کر اس کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، لیکن یہاں پر میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ میرے سامنے کھڑا وہ شخص ایک سند یافتہ بدصورت انسان تھا۔ میں اور وحید چودھری اس وقت یونیفارم میں تھے۔ ہم پر نگاہ پڑتے ہی اس کا چہرہ فک ہو گیا، لیکن جلد ہی اس نے خود کو سنبھال لیا۔ کسی خوف و پریشانی کا اظہار کرنے کے بجائے اس نے اضطراری لہجے میں کہا، سرکار، آپ میرے غریب خانے پر، سب خیریت تو ہے نا؟ اگرچہ اس نے اندرونی کیفیت کو چھپانے کی اپنی سی کوشش کی تھی، لیکن قرائن بتا رہے تھے کہ اپنے سامنے باوردی 2 پولیس والوں کو دیکھ کر وہ اندر اور باہر سے ہل گیا تھا۔ اس نے اپنے گھر کے لیے میرے غریب خانے کے الفاظ استعمال کیے تھے، جس کا واضح مطلب یہی تھا کہ وہ الیاس تھا۔ پھر بھی میں نے تصدیق طلب انداز میں استفسار کیا، الیاس تم ہی ہو نا؟ جی ہاں، اس نے اس بات میں جواب دیا۔ اس کے ساتھ ہی اس نے اپنے پچھلے سوال کو بھی دوہرا دیا، سرکار، سب خیریت تو ہے نا؟ الیاس، پولیس اور ڈاکٹر کبھی خیریت سے کسی کے گھر نہیں جاتے، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، لیکن تمہیں کسی پریشانی میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس وقت میں یہاں پر اپنے اسٹاف کی رضائیوں یعنی لحاف کے بارے میں بات کرنے آیا ہوں، کیا ہم اندر آ سکتے ہیں؟ وہ میری چال میں آ گیا۔ میرا مدعا سن کر اس کی جان میں جان آئی، اور وہ لکنت زدہ لہجے میں بولا، کیوں نہیں؟ وہ ایک طرف ہٹ گیا۔ یہ آپ کا ہی گھر ہے، آپ جب چاہیں یہاں آ سکتے ہیں، حکم کرے جناب، میں آپ کے اسٹاف کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ الیاس، میرے اسٹاف اور ان کے لحافوں کو بھول جاؤ، میں نے قدرے سخت لہجے میں کہا۔ میں یہاں تم سے خدمت کروانے نہیں بلکہ تمہاری خدمت کرنے آیا ہوں۔ پھر میں نے کانسٹیبل کی طرف دیکھتے ہوئے تحکمانہ انداز میں کہا، چودھری جی، دروازے کو اندر سے لاک کر دیں۔ وہی چودھری نے فوراً سے پیشتر میرے حکم کی تعمیل کر دی اور پہرا دینے کے انداز میں دروازے کے اندرونی جانب تن کر کھڑا ہو گیا۔ الیاس، میں نے قہرناک نظر سے اسے گھورتے ہوئے کہا، تم شرافت کا مظاہرہ کرو گے یا زبان کھلوانے کے لیے مجھے تمہاری ہڈی پسلی ایک کرنا ہوگی؟ میری سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، وہ بکھری ہوئی سراسیمہ آواز میں بولا۔ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ تنویر تمہارے پاس کیوں آتا ہے؟ میں نے درست لہجے میں پوچھا۔ تم دونوں کون سی کھچڑی پکا رہے ہو؟ تنویر، وہ ٹٹائی سے اپنی ناواقفیت کا اظہار کرتے ہوئے بولا، میں تو کسی تنویر کو نہیں جانتا، آپ؟ اس کی بات پوری ہونے سے پہلے میں نے ایک زناٹے دار تھپڑ اس کے گال پر رسید کیا۔ میرے اس فعل میں اس قدر غم و غصہ بھرا ہوا تھا کہ الیاس کے گال پر میری انگلیوں کا پنجہ چھپ گیا۔ تمہارے حافظے کو تازہ کرنے کے لیے یہ ایک جھٹکا کافی ہے یا میں یہیں پر تمہاری لاج گرا دوں؟ میں نے الیاس کے چہرے پر نگاہ گاڑ کر خونخوار لہجے میں دریافت کیا۔ ملک صاحب، اس بدذات کو اپنے ساتھ تھانے لے چلتے ہیں، وحید چودھری نے مشورہ دینے والے انداز میں کہا۔ وہاں اس کی زبان ٹھیک سے رواں ہو جائے گی۔ تھانے تو اسے لے ہی جانا پڑے گا، میں نے جواب دیا، لیکن اس سے پہلے ہمیں اس گھر کی مکمل تلاشی لینا ہوگی۔
ज़रा पता तो चले कि इसने इस घर में ऐसा कौन-सा शहद लगा रखा है जो वो लम्बू सुबह-शाम यहाँ के चक्कर काट रहा है। इलियास की हालत नागुफ्ता हो चुकी थी। उसे एहसास हो गया था कि वो बुरी तरह फँस चुका है। उसके घर में 2 कमरे थे, जिनमें से एक कमरे के दरवाजे पर ताला पड़ा हुआ था। मैंने इलियास से कहा, "इस ताले को खोलकर दिखाओ कि तुमने इस कमरे में कौन-सा खजाना छुपा रखा है।" "इस ताले की चाबी तनवीर के पास है," इलियास ने बताया। मैंने रुई धुनकने वाली मशीन की टूल किट में से एक वजनी हथौड़ा उठाया और उसकी सिर्फ 2 तूफानी ज़रबात से मस्कुरा ताला तोड़ डाला। जब हम कमरे में दाखिल हुए तो उबैद की बाजियाबी का अमल मुकम्मल हो गया। हमारे थाने पहुंचने से पहले ही हवलदार नासिर शाह ने तनवीर को हवालात में डाल दिया था। मैंने एक बंदा भेजकर बाबू जुनैद को भी थाने बुला लिया ताकि उसके लख्ते जिगर उबैद को उसकी सुपुर्द कर सकूं। इलियास और तनवीर के हल्फिया बयानात से यह उक़्दा मुकम्मल हो गया था। तनवीर ने 1000 रुपये का लालच देकर इलियास को अपने साथ मिला लिया था ताकि वो चंद रोज तक उबैद को अपने घर में बंद रख सके। उबैद को मुसलसल नशा आवरी दवा दी जा रही थी ताकि वो चीख चिल्लाकर किसी को अपनी जानी मुतवज्जा न कर सके। तनवीर का मसला ये था कि उसे एक वैगन खरीदना थी, मगर उसकी माँ ज़रई अराजी फ़रोख्त करने के लिए तैयार नहीं थी। लिहाजा उसके शैतान दिमाग ने पैसा बनाने के लिए एक शॉर्टकट ढूंढ लिया था। बाबू जुनैद जब अपने बेटे को लेकर थाने से रुखसत होने लगा तो मैंने अज़राए तुफ़नन पूछ लिया, "बाबूजी, आपके इलाके का थानेदार ठीक से काम कर रहा है या किसी एसपी से डांट लगवाई जाए?" उसने मायनी खेज अंदाज में मुझे देखा, ज़ेरे लब मुस्कुराया और कहा, "मैं सोच कर जवाब दूंगा।" मैं उन बाप बेटे को जाते हुए देखने लगा। यहाँ पर कहानी हो जाती है ख़त्म। यहाँ पर भी वही कि जिस पर भरोसा था, बोलते ना, जिन पे तकिया था वही पत्ते हवा देने लगे। तो यहाँ पर भी उसके दोस्त जो उसके बहुत करीबी थे, उनमें से ही एक ने उसका अगवा कर लिया था। किस लिए? पैसों के लिए। तो किस पर भरोसा किया जाए बताइए। एक बाप कितना परेशान हाल, कितने इतने दिनों तक, जब तक कि उसका बेटा उसको नहीं मिल गया होगा, उसकी क्या हालत रही होगी। लेकिन हमारे मलिक साहब भी बराबर ढूंढ कर निकाल ही लेते हैं गुनाहगार को और उसे चढ़ा देते हैं उसके किए हुए अंजाम की सूली पर। तो ये कहानी बहुत अच्छी थी, मुझे अच्छी लगी है। आप लोग भी सुनिए, आप लोगों को भी अच्छी लगी कि प्लीज़ लाइक करिए, लाइक करिए, लाइक करिए। इतनी कंजूसी अच्छी नहीं है, लाइक करिए। आप लोग लाइक नहीं करते हैं बिल्कुल भी, तो आप लोग लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है। शेयर करिए अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में और अपने पहचान वालों में। और लाइक तो करिए आप लोग, बिल्कुल कंजूसी से नहीं करिए, एकदम दिल खोल कर लाइक करिए। और तोहफ़ा देना है तो इसी तरह से तोहफ़ा दे दीजिए कि लाइक कर दिया करें। सुन ही रहे हैं तो एक बटन प्रेस करने में क्या जाता है आप लोगों का। कंजूसी अच्छी चीज़ नहीं होती है। चलिए फिर हम मिलते हैं किसी अच्छी सी कहानी के साथ में, और दुआ में याद रखिए मुझे और अपना ख़याल रखिए। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफ़िज़।